अहम तरीन खबर से आपको आगाह करेंगे। मुल्क भर में इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया। इलेक्शन कमीशन के वकील सजील सवाती ने 90 दिन में इंतखाबात केस में अदालत को बताया है। क्या दीगर तफसीलात हैं, नुमाइंदा न्यूज़ वन अबरार हुसैन अस्तोरी से जान लेते हैं। अबरार, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर में आम इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने 11 फरवरी की तारीख का तयन कर दिया है और इलेक्शन कमीशन के वकील सजील सवाती की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया गया है। आज सुप्रीम कोर्ट में 90 दिन में इंतखाबात से मतलब केस की समाअत जारी थी। दीगर फिरकैन के वकला के दलाइल मुकम्मल हुए थे, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन के वकील को अदालत की जानिब से रोस्टम पर बुलाया गया, जिस पर सजील सवाती को उनके हवाले से चीफ जस्टिस की जानिब से इस्तफसार किया गया कि क्या इलेक्शन के हवाले से कोई तारीख इलेक्शन कमीशन ने दी है या नहीं, जिस पर सजील सवाती की जानिब से 11 फरवरी की तारीख का बता दिया गया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये तारीख दी गई है। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के इंतखाबात पर सदर मुमलिकत से मुशावरत के बगैर तारीख देने पर इजहार बरहमी की गई है और वकील सजील सवाती पर इजहार बरहमी की है चीफ जस्टिस की जानिब से। और कहा गया कि अदालत ने इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात की तारीख के हवाले से सदर मुमलिकत से मुशावरत करने की हिदायत भी कर दी है। और आज 90 दिन में इंतखाबात से मतलब केस की समाअत जारी थी। पीपल्स पार्टी के वकील फारूक नाइक तहरीक इंसाफ के वकील अली जफर और जो दीगर फिरकैन के वकला हैं आबिद जुबैरी जो सुप्रीम कोर्ट बार के वकील हैं, उनके दलाइल मुकम्मल हुए हैं और इस वक्त रोस्टम पर इलेक्शन कमीशन के वकील सजील सवाती मौजूद हैं और वो अदालती सवालात के जवाब दे रहे हैं। जी अच्छा अबरार, ये भी आगाह कीजिएगा कि इस दौरान में जब ये पूरी समाअत जारी थी तो चीफ जस्टिस ने जो मुकालमा किया था, जो वकील थे उनसे कहा था कि सदर का इख्तियार होता है आइन के तहत तारीख देना, तो उन्होंने ये भी पूछा था कि क्या सदर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए तौहीन अदालत की, तो इस हवाले से क्या दीगर तफसीलात हैं, ये भी आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखिए आज दौरान समाअत सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बार बार ये इस्तफसार किया गया तमाम वकला के जानिब से वकला को कि इलेक्शन के हवाले से क्या तैयारियां हैं और साथ साथ जो साबिक चीफ जस्टिस उमरता बंदियार हैं उनके केस का जो फैसला था 90 दिन में पंजाब में इंतखाबात कराने के हवाले से, उस पर भी गुफ्तगू की गई। और साथ साथ चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया किसी ने अगर अपना काम नहीं किया तो अदालत किसी का काम क्यों करेगी और अदालत सिर्फ इन्हें बताएगी कि नताइज क्या होंगे। वकील आबिद जुबैरी ने कहा मैं यही चाहता हूं इलेक्शन तारीख न देने वालों के खिलाफ कार्रवाई करें, जिस पर चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि आप चाहते हैं सदर पाकिस्तान के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई हो। और फिर कहा कि आबिद जुबैरी साहब आप जबरदस्ती हमें वहां लेकर गए हैं जहां हम नहीं जाना चाहते। आबिद जुबैरी साहब आप चाहते हैं बेंच टूट जाए और हम जानते हैं ऐसा क्यों चाहते हैं। और फिर आबिद जुबैरी के दलाइल मुकम्मल हुए, जिसके बाद अदालत की जानिब से इलेक्शन कमीशन के वकील सजील सवाती को रोस्टम पर बुलाया गया और चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की जानिब से ये इस्तफसार किया गया कि क्या इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबात के हवाले से कोई तारीख दी गई है, जिस पर वकील सजील सवाती ने अदालत को बताया कि 11 फरवरी की तारीख का तयन किया गया है। जी अबरार, साथ ही मौजूद रहिएगा। अहम खबर से आगाह करें आपको कि मुल्क भर में इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया है। इलेक्शन कमीशन के वकील सजील सवाती ने 90 दिन में इंतखाबात केस में अदालत को बताया है। आगाह करते चलें आपको कि सुप्रीम कोर्ट में आम इंतखाबात 90 दिन से मुतालिक कराने के केस के हवाले से समाअत इस वक्त जारी है, जिसमें मुल्क भर में इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन के वकील ने ये आगाह किया है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को इस हवाले से आगाह कर दिया। इलेक्शन कमीशन के वकील सजील सवाती ने 90 दिन में इंतखाबात केस में अदालत को ये तफसीलात से आगाह किया है। 3 रुकनी बेंच इस अहम केस की समाअत कर रहा है। इससे पहले जब समाअत हो रही थी और दौरान समाअत जब मुख्तलिफ किस्म के सवालात किए गए थे चीफ जस्टिस की जानिब से, पीटीआई के वकील से भी और इलेक्शन कमीशन से भी किए गए थे, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि बैरिस्टर अली जफर से उन्होंने जब मुकालमा किया था चीफ जस्टिस ने, तो उन्होंने कहा था कि सदर मुमलिकत ने तो इलेक्शन की तारीख का ऐलान ना करके खुद आइन की खिलाफ वर्जी की है। आम इंतखाबात 90 दिन में कराने के लिए दायर दरखास्तों पर समाअत पे ये 3 रुकनी बेंच जो समाअत कर रहा है, उसमें तहरीक इंसाफ के वकील अली जफर ने अपने दलाइल देते हुए कहा कि पीटीआई ने अपनी इस्तेदाद 90 दिन में इंतखाबात कराने तक महदूद कर ली है और आइन के मुताबिक तहलील होने से 90 दिन में इंतखाबात होना लाजिम है, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि 90 दिन में इंतखाबात की इस्तदा तो फिर गैर मौसर हो गई। पिछली समाअत पर कह दिया था कि 90 दिन में अब इंतखाबात मुमकिन नहीं। अच्छा अबरार, ये भी आगाह कीजिएगा कि जिस तरह से अभी समाअत जारी है और मुख्तलिफ किस्म के दलाइल दोनों जानिब से आ रहे हैं, तो अभी आपको क्या लगता है कि ये समाअत और कितनी देर जारी रहेगी और क्या क्या इसके अंदर मजीद समाअत के दौरान क्या क्या गुफ्तगू की गई है? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट में आज 90 दिन से मुतल्लिक मुल्क भर में इंतखाबात के हवाले से केस की समाअत
اس وقت جاری ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جس میں امین الدین خان اور جسٹس اطہر من اللہ شامل ہیں، اس اہم کیس کی سماعت کریں۔ اور آج جب سماعت شروع ہوئی تو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل علی ظفر نے دلائل کا آغاز کیا اور انہوں نے اپنا تمام جو دلائل ہیں وہ 90 دن میں انتخابات کے حوالے سے عدالت کے سامنے موقف رکھا اور کہا کہ 90 دن کی آئینی مدت ہے اور ان 90 دن میں انتخابات ہونے چاہیے۔ تاہم تاحال الیکشن کمیشن کی جانب سے اس وقت تک انتخابات کی تاریخ کا تعین اور اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے وکیل جو فاروق نائک ہیں وہ آج عدالت میں پیش ہوئے اور سب سے پہلے انہوں نے درخواست کی کہ وہ فریق بننا چاہتے ہیں، جس پر عدالت نے ان کی درخواست قبول کی اور پھر انہوں نے دلائل دیتے ہوئے یہ بار بار زور دیا کہ 90 دن میں انتخابات کرانا آئین میں درج ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ حلقہ بندیاں اور جو ووٹر لسٹیں ہیں الیکشن کمیشن کا کام تھا وہ مکمل ہو چکے ہیں، جس کے لیے انتخابات کے لیے یہ دونوں چیزیں اہم تھی اور اب حلقہ بندیاں اور ووٹر لسٹیں بھی بن چکی ہیں، تو اس صورت میں الیکشن ہر صورت ہونا چاہیے کیونکہ الیکشن کرانا ناگزیر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عابد زبیری کی جانب سے بھی جو سپریم کورٹ بار کے وکیل ہیں وہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے، انہوں نے اپنے دلائل مکمل کیے اور بارہا انہوں نے عدالت کو یہ آگاہ کیا کہ 90 دن میں انتخابات ہونے چاہیے۔ اور پھر انہوں نے سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں بننے والے بینچ کا جو فیصلہ تھا پنجاب میں انتخابات کے حوالے سے، اس حوالے سے بھی عدالت کو آگاہ کیا اور فیصلہ بھی پڑھ کے سنایا، جس پر چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا کہ آپ نے اس فیصلے پر، حالانکہ وہ آپ کے حق میں تھا، اس فیصلے کے حوالے سے عمل درآمد پر آپ نے سپریم کورٹ سے دوبارہ استدعا کیوں نہیں کی اور اپنے حق میں آنے والے فیصلے پر عمل درآمد کیوں نہیں کروایا، جس پر عابد زبیری کی جانب سے کہا گیا کہ کیونکہ اس کے فیصلے پر ہم فریق نہیں تھے اور اب اس مقدمے میں ہم فریق ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ 90 دن میں ملک میں انتخابات ہونے چاہیے۔ چیف جسٹس کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ اگر انتخابات نہ کرانے پر آرٹیکل 6 بھی صدر مملکت کے حوالے سے لگ سکتا ہے، کیا آپ یہی چاہتے ہیں کہ ایسا ہو؟ پھر چیف جسٹس کی جانب سے الیکشن کمیشن کے وکیل سجیل سواتی کو رستم پر بلایا گیا اور یہ استفسار کیا گیا کہ کیا الیکشن کمیشن نے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا ہے یا کوئی ڈیٹ تعین کیا ہے، جس پر وکیل سجیل سواتی کی جانب سے ابرار ساتھی موجود رہیے گا۔ سینئر اینکر پرسن سجاد میر صاحب نے اس وقت ہمیں جوائن کیا۔ میر صاحب، یہ کیس جیسے جو ابھی چل رہا ہے اس میں 90 دن میں انتخابات کرانے کے حوالے سے سماعت اس وقت جاری تھی اور اب الیکشن کمیشن کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے کہ انتخابات 11 فروری کو ہوں گے۔ کیا لگتا ہے آپ کو، 90 دن تو گزر چکے ہیں، کیا یہ انتخابات جو الیکشن کمیشن کی جانب سے ڈیٹ دی گئی ہے ہو سکیں گے؟ جی، بات یہ ہے کہ 90 دن تو ایک مذاق بن گیا تھا نا جی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن کے سلسلے میں عمر عطا بندیال کی کورٹ نے فیصلہ دے دیا تھا کہ 90 دن کے اندر انتخاب کراؤ، اور دوسری طرف سے حکومت کی جو فورسز تھی وہ اڑ گئی، انہوں نے کہا کہ ہو نہیں سکتے۔ اور ایک جج نے تو یہ بھی کہا کہ پہلے تو یہ طے کرو کہ جو اسمبلیاں توڑی گئی ہیں وہ توڑنے والوں نے کس اختیار سے توڑی ہیں، کیونکہ توڑنے والوں نے تو کسی باہر کے آدمی کے کہنے پہ توڑی ہیں، اور کیا اس کو اختیار تھا کہ کسی باہر کے آدمی کے کہنے پر اسمبلیاں جبکہ تیار نہ ہو، اسمبلیوں کے ارکان تیار نہ ہو اور کچھ چیف منسٹر بھی تیار نہ ہو تو اسمبلیاں توڑ دی جائیں؟ تو یہ سارے سوالات پیدا ہوئے تھے، لیکن ہمارے یہاں 90 دن کی رات کیونکہ بہت زیادہ ہو گئی تھی اور کہا جا رہا تھا کہ یہ اس کو گویا 90 دن کو وائلیٹ کرنا، کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرنا ہے۔ اور اس وقت الیکشن کمیشن کی یہ رائے تھی کہ چونکہ مردم شماری کے بعد تمام حلقہ بندیاں دوبارہ کی جانی ہیں اور حلقہ بندیوں کے بعد متوجہ جتنے بھی دن ہیں ان کے مطابق انہیں الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کرنی ہے، تو وہ یہ بحث کر رہی تھی اچھا پھر اناؤنس کریں، ڈیٹ اناؤنس کیوں نہیں کرتے؟ اور ان کا مسئلہ یہ تھا کہ حلقہ بندیاں مکمل ہوں تو وہ اناؤنس کریں۔ چنانچہ آج انہوں نے ڈیٹ اناؤنس کر دی ہے اور کورٹ میں کارروائی بھی جاری ہے، یہ وہاں پیش کر دی جائے گی، بہتر صورتحال پیدا ہو جائے گی سپریم کورٹ کے لیے۔ 90 دن کے اندر تو الیکشن ویسے بھی ممکن نہیں ہے، تو میرا خیال ہے کہ اگر اس تاریخ کو جو اناؤنس کی ہے الیکشن کمیشن نے، الیکشن ہو جاتے ہیں تو یہ بھی پاکستان میں جمہوریت کی فتح ہوگی، اور یہ تھوڑی سی جو تاخیر ہوئی ہے اس تاخیر کو تاخیر نہیں گنا جائے گا بلکہ جمہوریت کی طرف سے ایک قدم ہی گنا جائے گا۔ اچھا میر صاحب، اس سارے عمل سے اگر الیکشن ٹائم پہ ہو جاتے ہیں، 90 دن میں تو نہیں ہو سکے لیکن ابھی 11 فروری کو جو ڈیٹ دی گئی ہے اور جو ڈیٹ دینے کا عمل ہے، اس سے سیاسی عدم استحکام میں کچھ کمی آئے گی یا اور اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کو بھی بہت سے تحفظات ہیں، کیا لگتا ہے آپ کو کہ پیپلز پارٹی کے تحفظات اس بات سے کچھ کم ہو سکیں گے؟ نہیں، پیپلز پارٹی کا اصل معاملہ دوسرا ہے، وہ سیاسی معاملات ہیں، وہ پنجاب میں اپنا کچھ شیئر لینا چاہتے ہیں اور اس میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم تو نواز شریف کو وزیر اعظم بننے نہیں دیں گے، شہباز کو میں نے بنایا تھا، آصف زرداری، اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اور میرا خیال مجھے نہیں معلوم وہ کون سی گیم کھیلنا چاہتے ہیں، لیکن شاید ان کو پنجاب میں وہ حصہ نہیں مل رہا جو ان کی خواہش تھی اور شاید ملے بھی نہ۔
لیکن اس پوری صورتحال میں جو گڑبڑ صورتحال ہونی ہے، پیپلز پارٹی کا جو سٹینڈ ہے، جو گفتگو ہے، جو انداز ہے، اس کے نتیجے کے طور پر میں نہیں سمجھتا کہ 90 دن کے اندر الیکشن مانگ رہے تھے یا کچھ ان کے تحفظات تھے. ان کے تحفظات صرف یہی تھے کہ وہ یہ کہنا چاہتے، وہ مسلم لیگ نون سے نہیں کہہ رہے تھے، وہ اسٹیبلشمنٹ سے کہہ رہے تھے کہ میں ہمارا حصہ دو، نہ مسلم لیگ کا رہ کے لے رہے تھے کہ مسلم لیگ ایون پلینگ فیلڈ ہمیں نہیں دے رہی. اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ لے کے دکھائیں گے، گویا ہم الیکشن میں جو ہیں اپنی مرضی کے ساتھ انتہائی لائیں گے. ان کو سندھ میں ہی مسائل پیدا ہو رہے ہیں، انٹیریئر میں بھی کچھ لوگ جو ہیں ان کے مقابلے میں کھڑے ہو رہے ہیں، اور وہ نہیں چاہتے کہ سندھ میں ان کی طاقت کم ہو، بلکہ چاہتے ہیں کہ بڑھ جائے. تو یہ ساری سیاسی چالیں ہوتی ہیں، سیاسی بیانات ہوتے ہیں جس کو اس کانٹیسٹ میں لینا چاہیے. یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ ان کے تحفظات کوئی 90 دن کے حوالے سے تھے یا آگے پیچھے تھے. زرداری ایک بیان دیتے تھے، بلاول دوسرا بیان دیتے تھے، یا باقی لیڈر جو تھے وہ ایک طرف چل پڑے تھے. خورشید صاحب بھی بیان دے رہے تھے کہ صاحب مسلم لیگ کو جو فلاں ایون پلینگ فیلڈ ہے وہ ہمیں دے نہیں رہی. دینے مطلب ان کا یہ ہے کہ پنجاب میں سیٹیں نہیں دے رہی، اور جو سیٹیں استحکام پارٹی کو مل گئی ہیں، یہ ان کا خیال تھا کہ یہ شاید اسٹیبلشمنٹ ان کی جوڑی میں ڈال دے گی، اور وہ ایسا بھی نہیں ہوا. بہرحال یہ ایک لمبا کھیل ہے جو چلتا رہے گا، اور مسلم لیگ بھی اپنی کھیل پہ چلتی رہے گی اور پیپلز پارٹی اپنے کھیل پہ چلتی رہے گی جب تک الیکشن ہو نہیں جاتے. لیکن الیکشن ہونے کے بعد بھی اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ملک کے حالات نارمل تو پرسکون ہو جائیں گے تو شاید ایسا نہیں ہو. لیکن ایک اسٹیپ فارورڈ تو ہوگا نا جی، کم از کم الیکشن کو تو ہونا ہی چاہیے، اور ہونے کے بعد اگر مسائل پیدا ہوتے ہیں تو وہ تو ہو جائیں، لیکن اس سے پہلے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں ان سے بہتر ہے کہ بعد کے جو مسائل ہیں ان سے کون فیس کرے. اچھا میر صاحب، اس سے پہلے جب صدر مملکت کی جانب سے الیکشن کمیشن کو خط لکھا گیا تھا تو اس کے اوپر کافی کنٹروورسی ہو گئی تھی، اور سب نے یہ کہا تھا کہ صدر کا اختیار نہیں ہے تاریخ دینا. اب الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ تاریخ دے دی گئی ہے. جو دوران سماعت جو بات ہوئی ہے اس میں چیف جسٹس نے مکالمہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ تاریخ دینا صدر کا کام ہے، اگر صدر نے تاریخ نہیں دی تو کیا ان کے خلاف کارروائی کی جانی چاہیے. اس پورے سینیریو کو آپ کیسے دیکھنا ہے؟ ایک طرف صدر کا الیکشن کمیشن کو خط دینا اور اس کا کنٹروورسی کریٹ ہونا، اور آج کی سماعت میں جو مکالمہ ہوا ہے. اصل بات یہ ہے کہ یہ کورٹ بھی بہت اگریسو چل رہا ہے. وہ اگر ان کا خیال میں صدر کو تاریخ دینی چاہیے تھی اور انہوں نے تاریخ نہیں دی تو کیا اس خلاف کارروائی ہونی چاہیے. انہیں معلوم ہے کہ صدر کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی، اور خاموشوں کا بیٹھ جائیں گے اور کیا کریں گے اگر تاریخ نہیں دی ہے الیکشن کمیشن کو. تک ہمارے ہاں بہت سی کنفیوژن ہے جو آئین کی انٹرپریٹیشن کی شکل میں کچھ تو عدالتوں نے پیدا کر دی ہے اور کچھ ہم لوگوں نے خود پیدا کر دی ہیں. یہ کنفیوژن ہے میرا خیال وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ ایسا سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گے. ورنہ آپ تو دیکھیے نا کہ سویلین کے مقدمے ملٹری کورٹ میں نہیں چلائے جا سکتے. 67 سے جب یہ قانون بنا ہے تب سے اب تک سپریم کورٹ کے جتنے فیصلے آئے ہیں اس میں یہی تھا کہ چلائے جا سکتے ہیں. اب اچانک فیصلہ ہے نہیں چلائے جا سکتے ہیں، کیا کر دیں گے آپ؟ تو یہ ساری صورتحال ہے جو ہم ایک گم گو کی کیفیت سے مبتلا ہیں، اور اس میں مبتلا رہیں گے کچھ عرصے تک، اور پھر دیکھتے ہیں کیا نقشہ بنتا ہے، کیا صورتحال بنتی ہے. بہت شکریہ سجاد میر صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے. ایک بار پھر سے ناظرین کو اس اہم خبر کے حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ ملک بھر میں انتخابات 11 فروری کو ہوں گے. الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو اس حوالے سے آگاہ کر دیا ہے. الیکشن کمیشن کے وکیل سجیل سواتی نے 90 دن میں انتخابات کیس میں عدالت کو یہ بتایا ہے. 3 رکنی بینچ اس اہم کیس کی سماعت کر رہا ہے، اور اس میں سپریم کورٹ میں چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں اس 3 رکنی بینچ کی سماعت جاری ہے. اور الیکشن کمیشن کے وکیل سجیل سواتی نے عدالت میں بیان دیا ہے کہ 30 نومبر تک حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گی اور انتخابات 11 فروری کو کرائے جائیں گے. ابرار بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابرار، جیسے کہ پوچھا گیا تھا، ابرار کیا آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟ جی ابرار، جیسے چیف جسٹس کی جانب سے پوچھا گیا تھا کہ کیا صدر مملکت آن بورڈ ہیں اس معاملے پر، تو کیا کہنا تھا پی ٹی آئی کے وکیل کا اور الیکشن کمیشن کے وکیل کا اس حوالے سے؟ جی بالکل، دیکھیں سپریم کورٹ کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا تھا کہ کیا الیکشن کمیشن نے تاریخ کا تعین کر دیا ہے، تو جس پر وکیل سجیل سواتی کی جانب سے عدالت کو بتایا گیا کہ الیکشن کمیشن نے 11 فروری کی تاریخ کا تعین کیا ہے، تاہم صدر مملکت سے مشاورت کرنے یا نہ کرنے کے حوالے سے عدالت کو نہیں بتایا، جس پر عدالت کی جانب سے
کہا گیا کہ انتخابات کے حوالے سے صدر مملکت سے مشاورت کیوں نہیں کی، اور اسی پر چیف جسٹس کی جانب سے الیکشن کمیشن کے وکیل پر اظہار برہمی بھی کی گئی، اور چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت نے الیکشن کمیشن کو انتخابات کی تاریخ کے حوالے سے صدر مملکت سے مشاورت کرنے کی بھی ہدایت کی ہے، اور الیکشن کمیشن کے وکیل سجیل سواتی نے عدالت کے سامنے ایک شیڈول بھی رکھا ہے انتخابات کے حوالے سے۔ حلقہ بننے کے بعد 54 دن کا شیڈول ہوتا ہے، اور الیکشن کمیشن نے انتخابات کے شیڈول کے حوالے سے عدالت کو یہ بتایا کہ 29 جنوری کو حلقہ بندیوں سمیت تمام انتظامات مکمل ہو جائیں گے۔ 11 فروری کو ملک بھر میں انتخابات ہوں گے، 3 سے 5 دن حتمی فہرستوں میں لگیں گے، اور 5 دسمبر کو حتمی فہرستیں مکمل ہو جائیں گی۔ 5 دسمبر سے 54 دن گنے تو 29 جنوری بنتی ہے، جبکہ انتخابات میں عوام کی آسانی کے لیے اتوار ڈھونڈ رہے تھے، اور 4 فروری کو پہلا اتوار بنتا ہے، جبکہ دوسرا اتوار 11 فروری کو بنتا ہے۔ ہم نے اپنے طور پر یہ فیصلہ کیا کہ 11 فروری اتوار والے دن الیکشن کروائے جائیں، اور الیکشن کمیشن نے اسی بنیاد پر ہی سپریم کورٹ میں 11 فروری کو انتخابات کرانے کی تاریخ دی ہے، جس پر چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا کہ آپ نے صدر مملکت سے مشاورت نہیں کی ہے تو فوری ان سے مشاورت کریں، اور ابھی سپریم کورٹ نے آدھا گھنٹے کا وقفہ کر دیا ہے۔ جی آدھے گھنٹے کا وقفہ کیا جا چکا ہے۔ اچھا، جیسے ابرار آپ اس کیس کی سماعت کے دوران مسلسل موجود رہے ہیں، کمپلیٹلی آپ اس کو رپورٹ کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کی جانب سے اس 11 فروری کی ڈیٹ کو اس سے پہلے اناؤنس کیوں نہیں کیا گیا تھا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنے دنوں سے اس حوالے سے چہمگوئیاں چل رہی ہیں کہ الیکشن کی ڈیٹ کب اناؤنس ہوگی؟ جب سے اسمبلیاں تحلیل ہوئی ہیں تب سے ہی یہ بات گردش کر رہی ہے، تو اب اس سماعت کے دوران ہی کیوں 11 فروری کی ڈیٹ دی گئی ہے؟ جی بالکل، دیکھیں گزشتہ سماعت پر سپریم کورٹ میں جب 23 اکتوبر کو سماعت ہوئی تھی تو سپریم کورٹ نے تمام فریقین سے جواب مانگے تھے، خاص طور پر الیکشن کمیشن اور وفاقی حکومت سے، تو الیکشن کمیشن کی جانب سے جواب جمع کرایا جانا تھا، تاہم آج کی سماعت تک جواب جمع نہیں کرایا گیا، اور پھر آج دوران سماعت جب دیگر فریقین کے وکلاء کے دلائل مکمل ہوئے تو چیف جسٹس نے جو وکیل ہیں الیکشن کمیشن کے سجیل سواتی سے یہ استفسار کیا کہ کیا آپ نے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا ہے یا کوئی ڈیٹ کا تعین کیا ہے۔ اس پر ہی پھر چیف جسٹس کے سوال پر الیکشن کمیشن کے وکیل نے 11 فروری کی تاریخ کا بتا دیا، اور پھر انہوں نے تمام شیڈول بھی سپریم کورٹ کے سامنے رکھ دیا ہے، جس پر چیف جسٹس کی جانب سے اظہار برہمی بھی کی گئی۔ وکیل سجیل سواتی کے اوپر کہا گیا کہ الیکشن کمیشن نے صدر کی مشاورت کے بغیر تاریخ کا اعلان کیسے کر دیا ہے اور تاریخ کا تعین کیسے کیا ہے، صدر مملکت سے مشاورت کریں اور تاریخ کا تعین کر کے پھر عدالت کو آگاہ کریں۔ جی ساتھ ہی موجود رہیے گا ابرار۔ اہم کیس کی سماعت میں اس وقت آدھے گھنٹے کا وقفہ ہوا ہے اور ملک بھر میں انتخابات 11 فروری کو ہوں گے۔ بالآخر الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو اس حوالے سے آگاہ کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل سجیل سواتی نے 90 دن میں انتخابات کیس میں عدالت کو اس حوالے سے بتایا ہے 3 رکنی بینچ اس اہم کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ اس سماعت کے دوران چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ انتخابات اہم معاملہ ہے، مگر جس نے تاریخ نہیں دی کیا اس پر توہین عدالت کا نوٹس کریں۔ یہ تمام مکالمے جو ہیں اس سماعت کے دوران ہوئے۔ بیورو چیف اسلام آباد کاشف رفیق نے بھی ابھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ کاشف رفیق، بالآخر الیکشن کمیشن کی جانب سے 11 فروری کو انتخابات کی تاریخ دے دی گئی ہے، آپ سے بھی ہم یہی جاننا چاہیں گے کہ الیکشن کمیشن نے اس سے پہلے یہ ڈیٹ اناؤنس کیوں نہیں کی تھی؟ کیا ایسی رکاوٹیں تھیں جو الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی حتمی تاریخ نہیں دی جا رہی تھی؟ بنیادی طور پہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کے حوالے سے یہ بات ہو رہی تھی اور مختلف سیاسی جماعتوں کا بالخصوص پیپلز پارٹی کا اس کا بڑے شدت مت سے یہ مطالبہ تھا کہ الیکشن کی تاریخ کا اناؤنسمنٹ کیا جائے، لیکن الیکشن کمیشن کی ایک پریس ریلیز جاری ہوئی جس میں انہوں نے کہا کہ جنوری کے اینڈ تک الیکشن جو ہے وہ کروائے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو حلقہ بندیاں ہیں وہ فائنل کی جائے اور اس کے بعد الیکشن کی ڈیٹ جو ہے وہ اناؤنس کی جائے گی۔ یہ توقع کی جا رہی تھی کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ جلد الیکشن کا ڈیٹ کا اناؤنسمنٹ کرے گا اور الیکشن کی شیڈول کا اناؤنس کرے گا، تاہم آج سپریم کورٹ میں جو کیس تھا اس کیس کے حوالے سے پہلے بھی الیکشن کمیشن کو 90 دن میں انتخابات کروانا مقصود تھے جو پروونشل گورنمنٹ کے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے، لیکن الیکشن کمیشن نے اس وقت یہ عذر پیش کیا تھا کہ کوئی بھی لوازمات پورے کرنے کو تیار نہیں ہے، اس وجہ سے الیکشن نہیں ہو پا رہے۔ آج فائنلی اس الیکشن کی ڈیٹ 11 فروری کی جو الیکشن کمیشن کی جانب سے سپریم کورٹ میں دی گئی ہے، یہ وہ مخمصہ ہے جو ختم ہو گیا کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے، الیکشن ہوں گے تو کب ہوں گے، اور اس جو 11 فروری کی ڈیٹ دی گئی ہے کہ جنرل انتخابات پاکستان میں ہوں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے تقریباً 55 دن پہلے جو ہے وہ الیکشن شیڈول کمپلیٹ کرنا ضروری ہے۔ سو یہ توقع کی جا رہی ہے کہ اب الیکشن کمیشن کے اوپر صرف ایک جو ہے وہ امبارگو رہ گیا ہے کہ الیکشن کمیشن الیکشن شیڈول کا باقاعدہ اناؤنسمنٹ کب کرے گا اور اس کے بعد کاغذات نامزدگی کب لیے جائیں گے، کب ان کی اسکروٹنی ہوگی اور کیسے چیزیں جو ہے وہ موو آن ہوں گی۔ لیکن جو ابہام تھا پاکستان کی پالیٹکس میں کہ الیکشن کی کیا صورت
सूरत बनेगी, इलेक्शन कैसे होगा, इलेक्शन होगा या नहीं होगा, वो तमाम चेम गोइयां जो है वो दम तोड़ गई जब इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया कि 11 फरवरी को आम इंतखाबात पाकिस्तान में करवाए जाएंगे। जी काशिफ, सदर से मुशावरत के बगैर तारीख देने पर भी चीफ जस्टिस की जानिब से इजहार बरहमी किया गया है, इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, ये वो मामला है जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन को जब सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा था कि सूबों के इलेक्शन करवाए जाए, तो उन वक्त वो मखौसे का शिकार थे और इसके बाद फिर एक तरमीम की गई पीडीएम की हुकूमत में कि उसमें इलेक्शन कमीशन के जो इख्तियारात हैं, उन इख्तियारात को जो है वो मजबूत ज्यादा दिया गया था और उसमें ये कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन खुद मुख्तार है तारीख देने के हवाले से, उसमें प्रेसिडेंट की मुशावरत जरूरी नहीं है। लेकिन प्रेसिडेंट की जानिब से ये खत लिखा गया कि 90 दिन जो है फलां डेट को पूरे हो रहे हैं 6 नवंबर को, और उस वक्त तक ये याद दहानी करवाई गई इलेक्शन कमीशन को कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाना चाहिए। लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया कि ये इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है कि इलेक्शन कब करवाने हैं, वो तारीख डिसाइड करेगी। और इस तमाम सूरत हाल पे जो आज जिसके ऊपर तनकीद की गई है, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में ये बात का तस्करा हुआ कि सदर की मुशावरत के बगैर क्यों इलेक्शन की तारीख का ऐलान कैसे किया गया, इस मामले को लेकर तमाम सियासी जमातें जो पीडीएम का हिस्सा थी, बशमूल नून लीग, पीपल्स पार्टी, इन तमाम का ये था कि सदर पाकिस्तान वो आइन में दी गई इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात को इंक्रोच कर रहे हैं, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए और तारीख नहीं देनी चाहिए। अपने देखने वालों को ये भी बताते चले कि एक बड़े तरीके से प्रोपेगेंडा भी किया गया कि शायद प्रेसिडेंट आरिफ अलवी जो है वो खुद साख्ता तौर पे कोई इलेक्शन की तारीख की अनाउंसमेंट कर सकते हैं, लेकिन उस वक्त ये कहा गया कि ये प्योरली डिस्क्रिशन इलेक्शन कमीशन का है कि वो तारीख की अनाउंसमेंट करे। आज 11 फरवरी का जब अनाउंसमेंट किया गया कि 11 फरवरी को जनरल इंतखाबात होंगे पाकिस्तान में, तो उसके ऊपर प्रेसिडेंट से मुशावरत करना या प्रेसिडेंट को आगाह करना वो मैं समझता हूँ जरूरी था, क्योंकि प्रेसिडेंट एक आईनी उनकी हैसियत है और प्रेसिडेंट ने ही असम्बली तहलील की थी और प्रेसिडेंट ने ही इस बात का इयादा किया था बजरिया मरासला के 90 दिन कब पूरे हो रहे हैं और उन 90 दिनों में इलेक्शन करवाना क्यों जरूरी है। लेकिन ये तमाम की तमाम सूरत हाल चूंकि पोलिटिसाइज हो चुकी थी और ये तवक्को की जा रही थी कि शायद इलेक्शन जो है वो गैर जरूरी तौर पर तवालत का इख्तियार कर जाएंगे, डिले हो जाएंगे, और ये अमर जो है वो इस्टेब्लिश हो चुका कि 90 दिन में इलेक्शन होना मकसूद थे, लेकिन 90 दिन में इलेक्शन नहीं करवाए गए। जब 90 दिन में इलेक्शन नहीं करवाए गए तो उनकी जो टाइम बाट है, यानी कि अगर फरवरी में इलेक्शन करवाए जाते हैं तो 6 नवंबर से ऑनवर्ड 11 फरवरी तक का जो टाइम है, इस टाइम को कोई भी आईनी कवर हासिल नहीं है, इल्ला ये कि आने वाली हुकूमत इसको आईनी कवर देने के लिए कोई कानून साजी करे और वो उस तमाम जो टाइम है उसको कवर करे, तभी इसको आईनी कवर मुयसर आ सकता है। तो इस तमाम सूरत हाल के तनाजुर में इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये तवक्को की जा रही थी और ये कोई ऐसी मैं समझता हूँ कि कोई डेट जो है वो इलेक्शन कमीशन ने नहीं दी है, क्योंकि इस हवाले से हमारे देखने वालों को याद होगा कि अपोजिशन लीडर राजा रियाज बाकायदा आगाह कर चुके हैं कि जब उनकी और कायदे ऐवान शहबाज शरीफ साहब की मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग में जब निगरान वजीर आजम के हवाले से अनाउंसमेंट किया गया था, तो उस तनाजुर में उनकी तरफ से ये कहा गया था कि फरवरी के मिड में इलेक्शन होंगे और इसके ऊपर तमाम सियासी जमातें उन्होंने इत्तफाक किया और इलेक्शन को 90 दिन से डिले करने के लिए मर्दमशुमारी का उज़र पेश किया गया कि मर्दमशुमारी को शाया किया जाए और नई हल्का बंदियां की जाए और उसके बाद इलेक्शन को आगे लेके जाया जाए। सो ये तमाम पॉलिटिकल एलिमेंट को अगर आप कंक्लूड करें और एक जगह पे यकजा करें तो ये एक डेलिब्रेट मूव लगती है पॉलिटिशियंस के हवाले से कि इलेक्शन को 90 दिन से आगे लेके जाया जाए। लेकिन उसके बाद इस वक्त शहर इक़्तिदार में पिछले कुछ अरसे से जो स्पेकुलेशंस थी वो ये थी कि शायद इलेक्शन फरवरी में भी ना हो, जनवरी में भी ना हो और मार्च के सेनेट का इलेक्शन है शायद उसमें भी रखना आ जाए। लेकिन आज ये अभाम दूर हो गए जब इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये कहा गया कि 11 फरवरी को आम इंतखाबात करवाए जाएंगे। जी आभाम तो बहरहाल दूर हो गए हैं, इलेक्शन कमीशन की जानिब से डेट दे दी गई है। सियासी जमातों का ये मुतालबा आ रहा है सामने मुसलसल के लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए हमें, और निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने भी कहा था कि पीटीआई को भी तमाम तर इजाज़त होगी और उनको फुल खेलने के लिए दिया जाएगा कि वो इलेक्शन में अपना पार्ट प्ले कर सकें। ऐसे में जब पीटीआई के चेयरमैन इस वक्त जेल में हैं और पार्टी का भी जो हशर है वो हम देख रहे हैं कि बहुत कम लोग बचे हैं, जितने भी लोग हैं वो पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी में जा चुके हैं, आपको क्या लगता है कि पीटीआई इस आने वाले इलेक्शन में किस तरीके से दाखिल हो सकेगी और किस तरह अपनी इंतखाबी मुहिम चला पाएगी? देखिए, बुनियादी तौर पे जो तहरीक इंसाफ की अगर बात करें और लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करें, आपने दो बातें की। लेवल प्लेइंग फील्ड का तज़किरा जो है या उसका गिला शिकवा
सिर्फ तहरीक इंसाफ की जानिब से नहीं, पीपल्स पार्टी की जानिब से भी बड़ी शद्दोमत से उसका इजहार किया गया। और पीपल्स पार्टी मेन इत्तेहादी जमात थी पीडीएम की हुकूमत की, और पीपल्स पार्टी का भी लेवल प्लेइंग फील्ड का जो शिकवा और गिला है वो किसी और से नहीं, वो नून लीग के साथ है। अब पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी है वो भी शिकवा कर रही है लेवल प्लेइंग फील्ड का, और उसके बाद तहरीक इंसाफ भी शिकवा कर रही है लेवल प्लेइंग फील्ड का। और इसमें एक बड़ी अजीब चीज है, वो अपने देखने वालों को उस तरफ भी निशानदेही करते चले जाएं कि जो ये लेवल प्लेइंग फील्ड का तस्करा करते हैं उसमें देखिए आहद चीमा एक निगरान वजीर बैठे हुए हैं। ये आहद चीमा शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में भी निगरान वजीर थे, वो आज भी निगरान वजीर है। इसी तरह मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट है, इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे भी जो जिले इंतजामिया उसको तब्दील नहीं किया गया ताहाल आज की तारीख तक। तो ये इस तरह की जब पुरानी कंटिन्यूटी होगी हुकूमत के अंदर, वो वज़रा के लेवल पे हो या इंतजामी लेवल पे हो, तो फिर दीगर सियासी जमातों का लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने का शिकवा हक बजानिब लगता है। अब तहरीक इंसाफ ने अपनी हिकमत अमली बिल्कुल तैयार की हुई है कि अगर तो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बाहर नहीं आते, वाइस चेयरमैन बाहर नहीं आते, सदर तहरीक इंसाफ चौधरी परवेज रई बाहर नहीं आते, और इसी सूरत में इलेक्शन होगा, तो मैं ये समझता हूँ कि ये इलेक्शन बहुत सारी चीजों पे सवालिया निशान खड़ा कर देगा। दूसरी बात ये तवक्को की जा रही है कि शायद बैलेट के ऊपर बल्ला जो है वो भी ना हो और इलेक्शन हो जाए। ये भी एक शरअ इक़्तिदार में गर्दिश कर रही है बातें, लेकिन किसी भी सूरत में, बल्ला होने की सूरत में या बल्ला बैलेट पर ना होने की सूरत में, दोनों सूरतों में तहरीक इंसाफ अपनी हिकमत अमली बना चुकी। तहरीक इंसाफ जो है वो उन्होंने तय कर लिया है कि वो किस तरीके से किन किन शख्सियात को जो है वो नॉमिनेट करेंगे अपने उम्मीदवार के तौर पे। और ये भी तवक्को की जा रही है कि जो मेजर और मैक्सिमम टिकट्स है तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की, वो काशिफ साथ ही मौजूद रहिएगा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक सूबाई वजीर मंजूर वसान भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मंजूर साहब वक्त देने के लिए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से बिलाखिर डेट दे दी गई है, पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं क्या वो कुछ दूर हो सकेंगे इस डेट देने के बाद? हम तो वेलकम करते हैं, लेकिन मैंने तो पहले ही कहा था कि 2023 में मुझे इलेक्शन नजर नहीं आ रही है, 24 में होंगी, जनवरी फरवरी होगी। मैंने तो डेट भी दी थी कि 28 जनवरी, तो एक दो हफ्ता पीछे भी हो सकती है। तो ये अच्छी बात है, इलेक्शन की अनाउंसमेंट होना मेरे ख्याल में ये चीफ जस्टिस साहब के तरफ से जो अच्छा स्टैंड लिया गया है। और अब आवाम को मालूम तो हो गया कि इलेक्शन भी होगी, क्योंकि पहले ये तासुर ये था कि ज़िया-उल-हक के टाइम में 90 डेज को कहा गया था, तो 90 डेज गुजरने के बाद 11 साल गुजर गए, फिर भी हादसाती इलेक्शन हुए। तो अभी सारा पाकिस्तान और पॉलिटिकल पार्टी सब खुश हुई होंगी, सबकी यही डिमांड है कि इलेक्शन कराओ और इलेक्शन फेयर एंड फ्री हो, तो हम तो वेलकम करेंगे। और हमारा भी जो प्रेडिक्शन थी पूरी हो गई कि 2024 में इलेक्शन होगी, और वो भी जनवरी फरवरी की बात की थी। तो ये तो मैं भी सुन करके मुझे भी बड़ी खुशी हुई। साबिक सूबाई वजीर मंजूर वसान हमारे साथ मौजूद थे, उनका कहना ये था कि उनके हिसाब से ही ये उनको पता था कि 2023 में इलेक्शन नहीं होंगे, और उन्होंने यही कहा था कि जनवरी में ही इलेक्शन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। मंजूर साहब ये भी जानना चाहेंगे आपसे कि पीपल्स पार्टी की जानिब से लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा किया जाता रहा है पहले भी और अभी भी, तो लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से जो बात है, क्या आपको लगता है कि इस वक्त माहौल साजगार है, लेवल प्लेइंग फील्ड पीपल्स पार्टी को मिल सकेगी, आपके मुतालबात पूरे हो रहे हैं? मुल्क भर में इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया गया है। 90 रोज़ में इंतखाबात से मुतालिक केस की समाअत हो रही थी। अब ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से बताया गया है कि मुल्क भर में इंतखाबात अब 11 फरवरी को होंगे। सुप्रीम कोर्ट में आम इंतखाबात में 90 दिन से कराने से मुतालिक केस की समाअत इस वक्त जारी है, और इसमें इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये बताया गया है कि इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से डेट दे दी गई है। इसके साथ साथ हम आपको ये भी आगाह करें कि सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 90 रोज़ में आम इंतखाबात कराने के केस की समाअत हुई, जिस सिलसिले में वकील इलेक्शन कमीशन सजील सवाती ने अदालत में बयान दिया है कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी और इंतखाबात 11 फरवरी को कराए जाएंगे।
چیف جسٹس نے سوال کیا کہ کیا انتخابات کی تاریخ سے متعلق صدر پاکستان آن بورڈ ہیں؟ کیا الیکشن تاریخ سے متعلق صدر سے مشورہ کیا گیا ہے؟ چیف جسٹس نے ہدایت کی کہ الیکشن کمیشن آج صدر سے مشاورت کرے، اور صدر سے مشاورت کے بغیر تاریخ دینے پر چیف جسٹس نے اظہار برہمی بھی کیا اور صدر سے مشاورت کا کہا گیا ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن آج ہی صدر سے مشاورت کرے۔ صورتحال پر الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ میں عام انتخابات 90 دن میں کرانے سے متعلق کیس کی سماعت ہو رہی ہے، جس میں انتخابات کی ڈیٹ 11 فروری کو دے دی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے اس تمام تر صورتحال پر اہم اجلاس طلب کر لیا ہے۔ آگاہ کرتے چلیں آپ کو اس حوالے سے کہ صدر مملکت سے مشاورت نہ کرنے پر عدالت کی جانب سے اظہار برہمی کیا گیا تھا۔ عدالت کی جانب سے سوال کیا گیا کہ کیا صدر بھی اس پورے معاملے پر، الیکشن کی تاریخ دینے کے معاملے پر آن بورڈ ہیں، اور ان سے مشاورت کیوں نہیں کی گئی، اور آج ہی مشاورت کرنے کا کہا گیا ہے، جس کے بعد اب الیکشن کمیشن آج صدر سے مشاورت کرنے کا جو کہا گیا ہے، اور اس میں اب الیکشن کمیشن کی جانب سے اہم اجلاس کو طلب کر لیا گیا ہے۔ محمد نواز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی دیگر تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی نواز۔ احمد نواز ہمارے نمائندے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ احمد نواز، آگاہ کیجیے گا، سماعت اس وقت آدھے گھنٹے کا بریک ہوا ہے، سماعت کی دیگر تفصیلات کیا ہیں؟ جی بالکل، الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں جو تاریخ دینے کے معاملے پر الیکشن کمیشن نے اہم اجلاس طلب کر لیا ہے، اور اس حوالے سے جو سپریم کورٹ میں جو چیزیں معاملات جمع کرائے گئے ہیں اس پر مشاورت کریں گے، اور سپریم کورٹ نے جو ڈائریکشن دی ہے کہ صدر مملکت سے انہوں نے مشاورت کرنی ہے، تو اس حوالے سے بھی الیکشن کمیشن اپنا مشاورتی اجلاس میں یہ چیزیں ڈسکس کرے گا، اور اس میں لا ڈویژن بھی اس میں شامل ہوگا، اور لا ڈویژن کی جو الیکشن کمیشن کا ہے اس کی آؤٹ پٹ بھی لی جائے گی، اور اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن صدر مملکت سے رابطہ کرنا ہے کہ آیا ٹیلی فون پر کرنا ہے یا کہ تحریری طور پر خط کے ذریعے صدر مملکت سے انتخابی تاریخ کا جو ہے وہ مشاورت کرنی ہے، تو اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن جو شیڈول ہے باقاعدہ وہ جاری کرے گا، اور انتخابی پولنگ اور شیڈول کے درمیان جو ہے 54 دن درکار ہوتے ہیں۔ الیکشن کمیشن اس ساری چیز کو بھی دیکھے گا، کیونکہ اسکروٹنی ہوتی ہے، اور پھر دوسرے اداروں کو بھی اس میں شامل کرنا پڑتا ہے امیدواروں کے کاغذات کی جانچ پڑتال کے لیے، تو یہ ساری صورتحال جو پیدا ہوئی ہے تو اس پہ الیکشن کمیشن اپنا مشاورتی اجلاس میں مشاورت کرے گا۔ جی، صدر مملکت سے مشاورت کی جائے گی۔ صدر سے مشاورت کے بغیر تاریخ دینے پر عدالت نے اظہار برہمی کیا تھا، اور اب اس سلسلے میں الیکشن کمیشن کی جانب سے اہم اجلاس طلب کر لیا گیا ہے۔ احمد نواز، اس اہم اجلاس جو طلب کیا گیا ہے اس کی کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، اس اہم اجلاس میں جو سپریم کورٹ میں جو الیکشن کمیشن نے مجوزہ شیڈول جمع کرایا ہے، جو الیکشن کمیشن کی جانب سے سپریم کورٹ کو جو تاریخ دی گئی ہے، اس حوالے سے جو الیکشن کمیشن میں ابھی حلقہ بندیوں پر اعتراضات کے معاملات بھی چل رہے ہیں، تو یہ ساری صورتحال الیکشن کمیشن اس پر غور کرے گا، اور سپریم کورٹ کی جانب سے جو صدر مملکت سے مشاورت کا کہا گیا ہے تو اس پر بھی جو الیکشن کمیشن کی جو لیگل ٹیم ہے اس پر الیکشن کمیشن کو بریفنگ دے گی۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن یہ فیصلہ کرے گا کہ کیا آیا چیف الیکشن کمیشن صدر مملکت۔ استحکام پاکستان پارٹی کے رہنما فیاض الحسن چوہان صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ فیاض صاحب، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ بالآخر تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے، کیسا دیکھتے ہیں آپ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو تاریخ دی گئی ہے اپنی پارٹی کے لیے، آپ اپنی انتخابی مہم کے حوالے سے کیسا دیکھ رہے ہیں اس وقت کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، آئین اور قانون کے مطابق الیکشن کمیشن کی ہولی سولی ذمہ داری تھی کہ وہ مردم شماری کے بعد جو آئین کی پابندیاں تھیں کہ آپ نے نئی حد بندیاں کرنی ہے قومی اسمبلی کی اور صوبائی اسمبلی کی، اور اس کے مطابق الیکشن کروانا ہے، اور وہ اپنے اس پروسیس کے مطابق چل رہے ہیں، اور 30 نومبر کو حد بندیوں کے خلاف جتنی کوئی گزارشات ہیں، اپیلیں ہیں، لیٹیگیشن ہے، اس کا پروسیس کمپلیٹ ہونا ہے، اور 30 نومبر کے بعد وہ کسی ٹائم پہ بھی الیکشن ڈیٹ دے سکتے تھے، اور آج انہوں نے ڈیٹ تجویز کر دی ہے الیکشن کا۔ میں تو خیر ابھی ٹی وی کے سامنے نہیں بیٹھا، لیکن جو مجھے 2-3 ٹی وی چینل نے بیپر لیا ہے اس کے مطابق یہی ہے کہ انہوں نے ایک تجویز کیا کہ 11 فروری سوٹیبل، اپروپریٹ، آپٹیمل، تو بالکل ان کا پروگیٹو ہے، ان کا اتھارٹی ہے اور اختیار ہے، اور دیا ہے، بالکل ٹھیک ہے، اس پہ الیکشن ہو جائیں گے۔
अभी इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी जो कि एक नई पार्टी है, गो कि इसमें जितने भी प्लेयर्स हैं वो सारे पुराने ही हैं और सियासत से वाकिफ भी हैं, लेकिन इस पार्टी को देखा जाए तो ये नई पार्टी है। आपकी क्या हिकमत अमली होगी, आपकी पार्टी की क्या हिकमत अमली होगी इलेक्शन में जाने के हवाले से? हमारी हिकमत अमली तो भाई हमने इसी पीडीएम के खिलाफ इलेक्शन लड़ना है, इसी पंजाब के अंदर हमने नून लीग के खिलाफ इलेक्शन लड़ना है, हमने इन्हीं पुरानी पार्टियों के खिलाफ और खसूसन तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है कि जो नून लीग को कम अज कम वोट नहीं दे सकता, और हम इंशाल्लाह और फिर जो लोग हजारों खानदान और हजारों कारकुनान जो इस वक्त 9 मई के वाकयात की वजह से क्राइसिस में है, जेलों में बंद है, खानदान तबाह है, उनके कारोबार, उनकी नौकरियां, उनके चूल्हे बंद हैं, एक तो उनको रिवाइव करके हमने उन सारों को अपने साथ लेके पीडीएम के खिलाफ और नून लीग के खिलाफ इंशाल्लाह हम इलेक्शन लड़ेंगे पंजाब के अंदर खुसूसन, और बाकी भी मुल्क के बाकी हिस्सों के अंदर भी इंशाल्लाह पीडीएम के खिलाफ। फैयाज साहब, जिस तरह आप कह रहे हैं कि नून लीग के खिलाफ आप इलेक्शन होगा आपका, आपकी हिकमत अमली ज़ाहिर है यही है कि जो बड़ी पार्टीज हैं उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ा जाए, और साथ में आप ये भी कह रहे हैं कि पीटीआई का जो वोट बैंक है वो नून लीग को वोट नहीं देगा, तो आपकी कोशिश होगी कि पीटीआई का वो वोट बैंक अपनी तरफ ग्रैब किया जाए। पीटीआई जो पार्टी है उनके चेयरमैन अभी वो जेल में हैं, और जो पार्टी के चीदा अरकान हैं वो भी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में आ गए, तो पीटीआई की इस इलेक्शन कमीशन में आप कितना इंटरेक्शन देख रहे हैं कि पीटीआई की जानिब से कितनी बड़ी इंतखाबी मुहिम हो सकती है, कौन कौन से उनके सियासतदान हो सकते हैं जो कि इलेक्शन लड़ेंगे? पीटीआई की तो सूरत हाल ये है ना कि वो तो 9 मई के वाकयात की वजह से और चेयरमैन तहरीक इंसाफ की पॉलिसीज की वजह से वो तो जिस क्राइसिस में है वो तो उनके हालात मुझे कोई नजर नहीं आ रहे, क्योंकि उनकी यूसी लेवल की तंजीमों से लेके सिटी लेवल की तंजीमों से लेके और जनाब सूबे की और मरकज की और मरकज के जितने अहदेदार हैं सारे के सारे जेलों में हैं, पर्चों में हैं, एटीसी के पर्चों में हैं, तो उनके लिए तो उस तरह का आपको माहौल मैं नहीं समझता कि मिलेगा जो 2013 और 2018 के अंदर था। लेकिन ये है कि इस दफा का इलेक्शन पार्टी हवा का इलेक्शन नहीं है, ना नून लीग की हवा है ना पीटीआई की हवा को चलने पाएगी। ये पर्सनैलिटीज का और इलेक्टेबल्स का इलेक्शन है, जिसमें जो पर्सनैलिटी जो इलेक्टेबल अच्छे तरीके से अपनी कैंपेन कर लेगा, रिश्तेदारी, बरादरी, अजीजदारी, ताल्लुकदारी, जोड़ तोड़ और प्रॉपर जो इलेक्शन की केमिस्ट्री और फिजिक्स और बायो और मैथमेटिक्स है उसको अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर लेगा इलेक्शन कैंपेन की, वो निकल जाएगा जना। यही कुछ सूरत हाल मुझे नजर आ रही है। बाकी पार्टियों की हवा जैसे 2008 का इलेक्शन था नून लीग और पीपल्स पार्टी की हवा का था, 2013 का इलेक्शन पीटीआई और नून लीग की हवा का था, 2018 का इलेक्शन पीटीआई और नून लीग की हवा का था। अब की बार किसी पार्टी की भी कोई हवा वाली कहानी कोई नहीं है। अब जो कैंडिडेट मेहनत करेगा उसका कोई मामला चल जाएंगे। अभी आपकी पार्टी में काफ़ी सारे लोग आ रहे हैं, आप देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं, जैसे अभी चौधरी सरवर ने भी शमूलियत इख्तियार की, और कौन कौन से ऐसे रहनुमा हैं जिनके बारे में कुछ कहा जा सकता है कि वो आपकी पार्टी में आने वाले, कुछ आप बताना चाहेंगे नाजरीन को, आवाम को, कि और कौन कौन आपकी पार्टी में शामिल हो सकता है? पीटीआई के जितने एमएनए एमपीएस थे 90% से अबव जो है ना वो इंशाल्लाह अगले 1.5 महीने के अंदर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में होंगे इंशाल्लाह। सब एक और सवाल भी जानना चाहेंगे कि आप अपने नुमाइंदेगान इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के कहां से खड़े करेंगे? क्या सिर्फ लाहौर से करेंगे या पूरे मुल्क से ही आपके इलेक्शन लड़ेंगे? आप इंडिया में नहीं खड़ी करेंगे, ना अफगानिस्तान में, ना बांग्लादेश में, पाकिस्तान में हर जगह में खड़े करेंगे जरा, ठीक है ना, पाकिस्तान में हर जगह खड़ा करेंगे ना। बहुत शुक्रिया फैयाजुल हसन चौहान, इस वक्त इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद है, आपका वक्त देने के लिए। उनका कहना ये था कि नून लीग और पीटीआई से उनका मुकाबला होगा, और उनका साथ में ये भी कहना था कि इस वक्त वो पूरी तरीके से तैयार हैं इलेक्शन में जाने के लिए, और अपनी इंतखाबी मुहिम भी वो भरपूर तरीके से चलाएंगे। जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको पूरे पाकिस्तान से ही खड़े होंगे। उनका ये भी कहना था कि पीटीआई का वो वोट बैंक जो नून लीग को सपोर्ट नहीं करता उसे ग्रैब करने की कोशिश की जाएगी उनकी जानिब से, और उनका मुकाबला इस इलेक्शन में बड़ी पार्टी यानी कि नून लीग और पीटीआई से होगा। फैयाजुल हसन चौहान हमारे साथ मौजूद थे। अबरार हुसैन अस्तूरी हमारे साथ मौजूद है। अबरार, आगाह कीजिएगा, इलेक्शन कमीशन की जानिब से अहम इजलास तलब कर लिया गया है फौरी तौर पर, इस इजलास की क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, देखें सुप्रीम कोर्ट की हिदायत हैं कि आज इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख की जो डेट सुप्रीम कोर्ट को उस हवाले से आगाह की गई है उस पर मुशावरत सदर ममलिकत से क्यों नहीं की गई। चीफ जस्टिस की जानिब से ये इस्तफसार किया गया था और वकील इलेक्शन कमीशन की सजनिश की गई थी, जिसके बाद अब
समात में आधा घंटे का वक्फा दिया गया। तो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन का इजलास इसी हवाले से कि क्या इलेक्शन कमीशन सदर ममलिकत से इस हवाले से मुलाकात करेंगे चीफ इलेक्शन कमिश्नर, या कोई खत लिखा जाएगा, इस हवाले से इजलास बुलाया गया है जो इस वक्त जारी है। जबकि सुप्रीम कोर्ट ने आधा घंटे का वक्फा दिया है और आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को अदालत में आगाह किया गया कि 11 फरवरी को इंतखाबात की डेट का तयन किया गया। और फिर शेड्यूल भी अदालत ने बताया गया कि हल्का बंदियों के बाद 54 दिन का शेड्यूल होता है और 29 जनवरी के बाद हल्का बंदियां समेत तमाम इंतजामात मुकम्मल हो जाएंगे। जबकि 3 से 5 दिन बाद फहरिस्तें भी लगेंगे और 5 दिसंबर को हतमी फहरिस्तें मुकम्मल हो जाएंगी। 5 दिसंबर से 54 दिन गिने तो 29 जनवरी बनती है। और इंतखाबात में अवाम की आसानी के लिए अतवार ढूंढ रहे थे। 4 फरवरी को पहला एतवार है, जबकि दूसरा एतवार 11 फरवरी को बनता है। तो हमने अपने तौर पर यह फैसला किया कि 11 फरवरी को एतवार के दिन इंतखाबात कराए जाएं। इसके साथ साथ आज दौरान समाज जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि आईनी खिलाफ वर्जी पर जिसके खिलाफ कार्रवाई होनी है इसका फॉर्म मौजूद है। वकील इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया कि हल्का बंदियों के बाद इंतखाबात कराएंगे और इलेक्शन कमीशन ने तो सदर से मुशावरत न करके आइन को दोबारा तहरीर किया है, जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा। और चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि क्या सदर ममलिकत ऑन बोर्ड हैं, जिस पर वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हम सदर ममलिकत को ऑन बोर्ड लेने के पाबंद नहीं है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इलेक्शन कमीशन के वकील पर इजहार बरहमी की गई और कहा गया कि सदर भी पाकिस्तानी है और इलेक्शन कमीशन भी पाकिस्तानी है। इलेक्शन कमीशन सदर से मुशावरत न करने पर क्यों हिचकिचाहट कर रहा है, और अदालत ने उसके बाद आधा घंटे की समाअत में वक्फा कर दिया है। जी अबरार साथी मौजूद रहिएगा। अहम अपडेट इस वक्त चल रही है जिसमें मुल्क भर में इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये डेट दे दी गई है और इलेक्शन कमीशन के वकील सजील सवाती ने इस सिलसिले में अदालत को बता दिया है कि इलेक्शन कमीशन 11 फरवरी को इलेक्शन की डेट दे रहा है। और सदर से मुशावरत की गई या नहीं की गई पूछा गया था ये इलेक्शन कमीशन से चीफ जस्टिस की जानिब से, जिसके बाद अदालत की जानिब से ज़ाहिर बरहमी भी किया गया कि सदर से मुशावरत क्यों नहीं की गई। और यहाँ पे दिलचस्प सूरत हाल ये भी हुई कि पीटीआई के वकील अली जफ़र से जब पूछा गया कि आपको ये बताएं कि सदर से मुशावरत करें या नहीं, तो जिसके ऊपर उनका ये कहना था कि हम सिर्फ एक हतमी तारीख चाहते हैं। और जब पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एश नाइक से पूछा कि आपको मुशावरत पर कोई एतराज़ नहीं, तो उन्होंने भी किसी भी किस्म का एतराज़ नहीं जताया। जिसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि आज हमने पीटीआई और पीपल्स पार्टी को हम एक पेज पर ले आए हैं। तो ये दिलचस्प सूरत हाल और दिलचस्प मुकालमे भी अदालत में दौरान समाअत होते रहे हैं और सदर मुमलिकत से इजहार बरहमी किया गया है मुशावरत ना करने पर। और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया है कि सदर से आज ही इस अहम मसले पर मुशावरत करें, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से अहम इजलास तलब कर लिया गया है। मुल्क भर में इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे, 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी, जिसके बाद 11 फरवरी को इलेक्शन करवाए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन ने ये तारीख दे दी है। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 90 रोज में आम इंतखाबात कराने के केस की समाअत हुई, जिस सिलसिले में वकील इलेक्शन कमीशन सजील सवाती ने अदालत में बयान दिया कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी और इंतखाबात 11 फरवरी को कराए जाएंगे। चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि क्या इंतखाबात की तारीख से मुतालिक सदर पाकिस्तान ऑन बोर्ड है, क्या इलेक्शन तारीख से मुतालिक सदर से मशवरा किया गया है। चीफ जस्टिस ने हिदायत की कि इलेक्शन कमीशन आज सदर से मुशावरत करे और इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन की जानिब से अहम इजलास भी तलब कर लिया गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि अगर आज ही इलेक्शन कमीशन सदर से मुशावरत कर लेता है तो समाअत करेंगे। इस वक्त पीपल्स पार्टी के रहनुमा निसार खोड़ो साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया निसार साहब वक्त देने के लिए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से बिलाखिर डेट दे दी गई है और सदर मुमलिकत से मुशावरत का भी कहा गया है ताकि हतमी तौर पर ऐलान किया जा सके डेट का। कैसा देखते हैं इस डेट को जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से दी गई है इंतखाबात के हवाले से? मैं तो इस पर अफसोस का इजहार करता हूं कि इलेक्शन की डेट मांगने के लिए हमें सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ा। ये काम सीधा सीधा इलेक्शन कमीशन का था, अथॉरिटी इलेक्शन कमीशन की थी, लेकिन मजबूर होकर लोग सुप्रीम कोर्ट में गए कि जी इलेक्शन लेके दें। अब ये ऐसे लग रहा है जैसे जबरदस्ती लेके दी गई है। मैं इस पे अफसोस का इजहार कर रहा हूं कि ये इदारे
अपने खुद मुख्तियारी पर होते हुए भी क्यों अवाम को मजबूर करते हैं कि जी कोर्टों का रुख करें? ठीक है, रही बात की इलेक्शन की डेट, इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में सबमिट की है। सुप्रीम कोर्ट का उस पर फैसला क्या है मुझे नहीं मालूम, इत्तला नहीं है मुझे। लेकिन अगर इलेक्शन हो रही है तो हमने कहा था हम इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं, और अगर हो गई है अनाउंस तो इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। अच्छा निसार साहब, पीपल्स पार्टी इससे पहले कई मरतबा तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुकी है। अभी इलेक्शन जो होने वाले हैं, आप क्या समझते हैं, आपके तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो जाएंगे? आपको कंप्लीट एक लेवल प्लेइंग फील्ड जिसका जिक्र किया जाता है पीपल्स पार्टी की जानिब से, वो मिल सकेगी? बात लेवल प्लेइंग फील्ड की कहाँ है? हमने सिर्फ ये कहा था कि इलेक्शन की डेट अनाउंस करो और इलेक्शन को फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट करो। अवाम वोट देंगे। इलेक्शन कमीशन का काम है कि वो इलेक्शन को फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट कराए। अब उसके लिए इलेक्शन कमीशन कितनी कोशिश करती है, जदोजहद करती है, हमें उस पर एतमाद करना पड़ेगा ना कि जी वो कराती है या नहीं कराती। अच्छा निसार खोड़ो साहब, एक तासुर ये बन रहा था, इससे पहले भी हमने देखा है कि निगरां हुकूमतें काफ़ी लंबी चलती हैं, बहुत तवील हो जाती हैं। अभी भी ये तासुर था कि निगरां हुकूमत तवील होगी, लेकिन अब तारीख तो बहरहाल आ गई है, तो इस पर आप क्या कहेंगे? माफ कीजिएगा, निगरां हुकूमतों का कोई तस्वुर नहीं है लंबा होना। कानून में, आइन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि निगरां हुकूमत गैर मुय्यना मुद्दत के लिए होती है। आइन में लिखा हुआ है 90 दिन। हल्के बंदियों की वजह से उन्होंने चेंज किया। 28 जनवरी की बात कर रहे थे, अब 11 फरवरी का डेट आया हुआ है, तो इसमें निगरां हुकूमत के लंबे होने का कोई तस्वुर ही नहीं है पाकिस्तान के आइन में। निसार साहब, लेकिन कुछ जमातों को तो हल्का बंदियों पर भी एतराजात हैं, तो ये मामला फिर आगे कहां तक जाएगा? तो उनका काम है कि 1 महीने में पूरा कर लें। इलेक्शन कमीशन ने जब बुलाई है एतराजात, तो एतराजात सुनने का उनको फर्ज है। उन्होंने शुरू कर दिए हैं एतराजात सुनना, और वो 2-4 दिन में उन सबके फैसले आने चाहिए। तो फैसले आने के बाद नवंबर में अनाउंस होने चाहिए। आप क्यों ऐसा तासुर फैला रही है कि जी उनको और टाइम दरकार होगा, उनको और दरकार होगा और दरकार होगा? आप क्यों वकालत करेंगे निगरां हुकूमत के लंबे होने की? एक आम परसेप्शन ये बना हुआ है कि निगरां हुकूमतें तवील हो जाती हैं, इलेक्शन वक्त पे नहीं होते, जैसे कि हमारी पाकिस्तान की सियासी तारीख में हमने देखा है कई मरतबा ऐसा हुआ है। मुझे सुनाई आपकी आवाज दे रही है। जी सर। मुझे अच्छा, आपकी ये आवाज सुनाई दे रही है। आपको ये नहीं कहना चाहिए निगरां हुकूमत का कोई गैर मुय्यना मुद्दत नहीं होती। आपको और हम सबको जो सियासत मांगते हैं, जो पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम मांगते हैं, उनको ऐसी बातें नहीं कहना चाहिए जिसका तस्वुर ही कायम में न हो, और हम बैठ के वकालत करें कि जी लंबा चले और ये चले। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप निसार खोड़ो साहब। यकीनन हम भी वकालत नहीं कर रहे निगरां हुकूमत के तवील होने की। उनको अपनी तयन करदा वक्त में ही इलेक्शन करवा कर जो उनकी जिम्मेदारी है, आईनी जिम्मेदारी एक निगरां हुकूमत की, वो करवानी चाहिए। बात हो गई ना, 11 फरवरी की आ गई है, सुप्रीम कोर्ट में पेश हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने उस पर फैसला करना है कि 11 तारीख ठीक है या उससे पहले। ये सुप्रीम कोर्ट का काम है ना, मैं उसमें क्या कर सकता हूँ? जी, मैंने तो शुरू में ये अफसोस का इजहार किया कि हमें तारीख लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खटखटाने पड़ते ही क्यों हैं? ठीक है जी। अच्छा निसार खोड़ो साहब, जो इलेक्शन कमीशन के हवाले से बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात पीपल्स पार्टी को भी थे, हल्का बंदियों पर भी जो थे वो बहुत से एतराज़ात थे, तरक्याती फंड्स रोकने के हवाले से भी बहुत सारे एतराज़ात थे। क्या आपके एतराज़ात दूर हो सके हैं? पीपल्स पार्टी के एतराज़ात दूर हो सके हैं? जिम्मेदारी है कि एतराज़ात दूर करें, फैसला कोई भी करे। अब बना दिए उन्होंने हल्का बंदियां। एतराज़ात लोगों का हक है कि एतराज़ करें। इलेक्शन कमीशन का काम है कि कोई फैसले जारी करे। फिर उसने किसी ने अगर कोर्ट में जाना भी हो तो भले चैलेंज करे जाके कोर्ट में, लेकिन ये नवंबर के महीने में सब कुछ हो जाना चाहिए।
बहुत शुक्रिया निसार खोड़ो साहब हमें वक्त देने के लिए। इस वक्त एक अहम समात में एक अहम अपडेट सामने आई है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया गया है कि इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। 90 रोज में इलेक्शन से मुतालिक दरखास्तों पर समात के दौरान इलेक्शन कमीशन के वकील ने अदालत को बताया कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि इलेक्शन की तारीख पर सदर से मशवरा किया गया है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने ये रिमार्क्स दिए कि आइन के तहत तारीख का तकर्रुर सदर करता है। चीफ जस्टिस ने इलेक्शन कमीशन को आज ही सदर के साथ मुशावरत की हिदायत की है। दौरान समाअत जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि इंतखाबात में इल्तवा के लिए इलेक्शन कमीशन समेत सब जिम्मेदार हैं। मुक़र्ररा मुद्दत के बाद हर दिन आईनी खिलाफ वर्जी हो रही है। इलेक्शन कमीशन किस बुनियाद पर सदर से मुशावरत से इनकार कर सकता है? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सदर ने सिर्फ बताया है कि 89 दिन फलां तारीख बनती है। सदर की गिनती तो ठीक है, क्या सदर ने इलेक्शन कमीशन को कहा कि आपका मौक़िफ़ गलत है, आकर मुशावरत करें? पीटीआई के वकील ने कहा कि सदर को इंतखाबात की तारीख देने, इलेक्शन कमीशन के शेड्यूल जारी करने का हुक्म दें, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हुक्म जारी करते हुए देखता हूं, अमल ना हुआ तो क्या कर सकते हैं? सदर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हो सकती। जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दी कि अदालत एक दिन की ताखीर भी क्यों दरगुजर करे, चाहे करने वाला कोई भी हो, अदालत को नजरिया जरूरत की तरफ ना लेकर जाएं। अली जफर ने जवाब दिया कि इस तरह मामला चलता रहा तो इंतखाबात नहीं हो सकेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या अदालत ये करार दे कि सदर ने आइन की खिलाफ वर्जी की है? जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि आइन की खिलाफ वर्जी सदर करे या इलेक्शन कमीशन, आर्टिकल 6 लगता है सदर इंतखाबात की तारीख देने की जिम्मेदारी अदा करें। इलेक्शन कमीशन का सदर के साथ मुशावरत से इनकार आइन की खिलाफ वर्जी है। चीफ जस्टिस की जानिब से ये अहम रिमार्क्स दिए गए हैं कि इलेक्शन कमीशन का सदर के साथ मुशावरत ना करना आइन की खिलाफ वर्जी है और इलेक्शन कमीशन को ये हिदायत की गई कि फौरी तौर पर सदर मुमलिकत से मुशावरत की जाए, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने तमाम तर सूरत हाल पर अहम इजलास तलब कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट में आम इंतखाबात 90 दिन में कराने से मुतालिक समाअत जारी है, जिसमें अभी आधे घंटे का वक्फा लिया गया है। आधे घंटे के वक्फे के बाद ये समाअत एक बार फिर से शुरू होगी, जिसमें इलेक्शन कमीशन की जानिब से 11 फरवरी को इंतखाबात की तारीख का कहा गया है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया है कि हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी 30 नवंबर तक और 11 फरवरी को इंतखाबात होंगे। 90 रोज में इलेक्शन से मुतालिक दरखास्तों पर आज समाअत हो रही है। इस केस की 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है, जिसमें इलेक्शन कमीशन के वकील ने अदालत को बताया है कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि इलेक्शन की तारीख पर सदर से मशवरा किया गया। जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आइन के तहत तारीख का तकर्रुर सदर करता है। चीफ जस्टिस ने इलेक्शन कमीशन को आज ही सदर के साथ मुशावरत की हिदायत की। दौरान समाअत जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि इंतखाबात में इल्तवा के लिए इलेक्शन कमीशन समेत सब जिम्मेदार हैं। मुकर्ररा मुद्दत के बाद हर दिन आईनी खिलाफ वर्जी हो रही है। इलेक्शन कमीशन किस बुनियाद पर सदर से मुशावरत से इनकार कर सकता है? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सदर ने सिर्फ बताया है कि 89 दिन फला तारीख बनती है। सदर की गिनती तो ठीक है, क्या सदर ने इलेक्शन कमीशन को कहा कि आपका मौक़िफ़ गलत है, आकर मुशावरत करें? पीटीआई के वकील ने कहा कि सदर को इंतखाबात की तारीख देने, इलेक्शन कमीशन को शेड्यूल जारी करने का हुक्म दें, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हुक्म जारी करते हुए देखता हुआ, अमल ना हुआ तो क्या कर सकते हैं? आपको आगाह करते चलें कि इस वक्त डेवलपमेंट ये हुई है कि इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास खत्म हो गया है। जराए के मुताबिक सदर मुमलिकत से सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन मुलाकात करेंगे। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन सदर से आम इंतखाबात की तारीख पर मुशावरत के लिए ऐवाने सदर जाएंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद काशिफ रफीक इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। काशिफ, जो अभी डेवलपमेंट हुई है उसमें सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इजहार बरहमी भी किया गया कि सदर से मुशावरत क्यों नहीं की गई और कहा गया कि आज ही मुशावरत करें, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने फौरी तौर पर हंगामी इजलास बुलाया और अब यह खबर सामने आ रही है कि सदर से मुलाकात की जाएगी। कैसे देख रहे हैं आप इस तमाम तर सूरत हाल और बदलती हुई सूरत हाल को? देखिए, ये वो सूरत हाल है जिसके ऊपर तमाम जो जमहूरी अकाबरीन थे, जो पीडीएम की हुकूमत थी, उनका ये नुक्ता नजर था। उनके लोगों का ये कहना था कि सदर जो है वो इख्तियारात को इनक्रोच ना करे, सदर इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात में जो है मुदाखलत ना करे। सदर के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो इलेक्शन कमीशन की तारीख दे।
या मुशावरत करें, जबकि सदर पाकिस्तान की जानब से ये कहा गया था कि मैंने असम्बली तहलील की और उस तनाजुर में उन्होंने याद दहानी के लिए और मुशावरत के लिए मरासला भी लिखा, जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने ये राय दी, जवाब दिया कि मुशावरत करना जरूरी नहीं है, इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है, इलेक्शन कमीशन उसके ऊपर फैसला करने का मजाज और वो करेगा। अब जबकि सुप्रीम कोर्ट में ये सूरत आई और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया कि आपने सदर पाकिस्तान से मुशावरत क्यों नहीं की, और ये पाबंद किया गया कि वो आज ही सदर पाकिस्तान से आम इंतखाबात के पॉइंट ऑफ व्यू से मुशावरत करेंगे और सुप्रीम कोर्ट को आगाह करेंगे। इस सूरत हाल के बाद इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ और उसमें यह तय हुआ कि चीफ इलेक्शन कमीशन नहीं बल्कि सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन जो है वो सदर पाकिस्तान से मुलाकात करेंगे और मुशावरत करेंगे, और मुशावरत के बाद जो है वो तारीख का ऐलान किया जाएगा। अब सुप्रीम कोर्ट के कहने के ऊपर वही इलेक्शन कमीशन जो पहले सदर पाकिस्तान से मुशावरत करने को अपने इख्तियारात को इनक्रोच करना समझता था, वही इलेक्शन कमीशन जो सदर पाकिस्तान को ये मरासले में जवाब दे चुका था कि ये इख्तियारात जो है वो इलेक्शन कमीशन के हैं और इलेक्शन कमीशन ही इसकी मजाज अथॉरिटी है, जिसके बाद सदर पाकिस्तान जाने से भी यही कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने ही अनाउंसमेंट करनी है, लेकिन मुशावरत जो है वो सदर पाकिस्तान से करना जरूरी थी, क्योंकि सदर पाकिस्तान सुप्रीम कमांडर भी हैं, सुप्रीम हेड भी हैं मुल्क के निज़ाम नज़्म व नस्क के। तो इस तनाजुर में अब जब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये कहा गया, इलेक्शन कमीशन को इज़हार बरहमी किया गया और पाबंद किया गया कि वो सदर पाकिस्तान से मुशावरत करे और मुशावरत करने के बाद तारीख का ऐलान करे, तो उस तनाजुर में अब सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन सदर पाकिस्तान से मुलाकात के लिए जाएंगे और उनसे मुशावरत करेंगे। ताहम जो एक मेस क्रिएट था, जो स्पेकुलेशन थी कि शायद मुल्क में इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, इलेक्शन होंगे तो कब होंगे, जनवरी के एंड में होंगे या फरवरी में होंगे, तो वो एक स्पेकुलेशन खत्म हो गई। और मैं इसको स्पेकुलेशन इसलिए नहीं समझता कि अपोजिशन लीडर राजा रियाज जो है वो इस बात के बारे में बड़े बबांगे दौल कह चुके थे कि ये तमाम जो है वो तयशुदा मामलात है और तमाम चीजें तय हो चुकी हैं कि फरवरी के मिड में इलेक्शन होगा और इलेक्शन को 90 दिन से डिले करने के लिए ही मर्दमशुमारी का मामला जो है उसको लॉन्च किया गया और उसके बाद नई हल्का बंदियां होंगी और उसके बाद ये मामला होगा। तो ये एक पॉलिटिकल अरेंजमेंट था, उसके तनाजुर में ये सारी चीजें हो रही हैं, लेकिन ये तमाम सियासी जमातें जो पॉलिटिकल अरेंजमेंट के तहत इलेक्शन डिले करवाने के लिए तो जिन्होंने अपना कांधा पेश किया या तरीकाकार बनाया, अब वो ये परेशान थे कि इलेक्शन की तारीख सामने क्यों नहीं आ रही, जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी खासी शद्दोमत से जो है वो बात भी कर रही थी, तनकीद भी कर रही थी। तो आज वो जो मैच था वो खत्म हो गया और इलेक्शन कमीशन की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर 11 फरवरी को इलेक्शन कराने की तारीख का अनाउंसमेंट कर दिया गया, लेकिन 54 दिन दरकार होते हैं इलेक्शन के प्रोसेस को मुकम्मल करने के लिए। अब देखना यह है कि इलेक्शन कमीशन जो है इलेक्शन के शेड्यूल की अनाउंसमेंट कब करता है, क्योंकि आज से जो नई हल्का बंदियां हैं जिसमें तब्दीली की गई है उनकी जो अपीलें हैं उनकी समाअत होगी, उसके बाद फिर वो अपीलों का जो फैसला होगा वो अपर फोरम जो कि सुप्रीम कोर्ट है उसमें भी जा सकता है, वहां पे भी चैलेंज होगा, और जब वो हतमी हल्का बंदियां फाइनल कंक्लूड हो जाएंगी उसके बाद ही शेड्यूल की अनाउंसमेंट होगी। तो ये तमाम की तमाम सूरत हाल जो है ये वही इलेक्शन कमीशन है जो लेतो लाल से काम ले रहा था इंतखाबात की तारीख देने में। आज सुप्रीम कोर्ट में जब हेयरिंग हुई और बड़ा अहम केस था और ये जमहूरियत के लिए एक बड़ा संग मील ये केस था, चीफ जस्टिस काजी फाइजा की सरबराही में उस केस में आज इलेक्शन कमीशन ने 11 फरवरी की तारीख तो दे दी, लेकिन उसके बावजूद उनकी सरनजिश इसलिए की गई कि उन्होंने सदर पाकिस्तान से इसके लिए मुशावरत नहीं की। सो अब सदर पाकिस्तान से मुशावरत करने के बाद ही चीजें फाइनल होंगी। अब देखना यह है कि सदर पाकिस्तान से मुशावरत में भी 11 फरवरी की तारीख ही तय होती है या सदर पाकिस्तान से मुशावरत में तारीख में कुछ रद्दोबदल किया जाता है, क्योंकि सदर पाकिस्तान से मुशावरत करने का मतलब सिर्फ उन्हें आगाह करना नहीं, उनके साथ तमाम चीजों के अमूर के लेतो लाल के कानूनी पहलुओं से आईनी पहलुओं से उसका जायजा लेके ही तारीख का जो है वो अनाउंसमेंट किया जाएगा। और मैं ये समझता हूँ कि अभी ये 11 फरवरी की तारीख है ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक तजवीज के तौर पे सुप्रीम कोर्ट में रखी गई होगी और सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया गया होगा, लेकिन अब देखना यह है कि सदर पाकिस्तान उनकी इस तारीख से वो इत्तफाक करते हैं या इस तारीख की में रद्दोबदल का मशवरा देते हैं। ये बात अब मुलाकात के बाद ही सामने आएगी। ताहम इलेक्शन नहीं हो रहे थे, इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, इलेक्शन होंगे तो कब होंगे, इलेक्शन कमीशन क्यों तारीख का ऐलान नहीं कर रहा, ये तमाम का तमाम जो एक गुफ्तगू थी पूरे मुल्क में एक हिजानी कैफियत थी वो खत्म हो गई और 11 फरवरी की तारीख सामने आ गई है। ये तवक्को की जा रही है कि सदर पाकिस्तान भी 11 फरवरी की तारीख से इत्तफाक कर लेंगे, लेकिन अगर वो इत्तफाक नहीं करते और तारीख में रद्दोबदल का मशवरा देते हैं
तो ये भी उनका इस्तेहकाक है। जी काशिफ, एक और सवाल भी आपसे जानना चाहेंगे कि इससे पहले जब हमने देखा था कि सदर मुमलिकत की जानिब से इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा गया था, इस पर काफ़ी कंट्रोवर्सी हो गई थी, और अब जो अदालत में रिमार्क्स आ रहे हैं उसमें कहा गया है कि सदर से मुशावरत क्यों नहीं की, और इसके साथ साथ ये भी जो PTI के वकील हैं उन्होंने कहा कि सदर को इंतखाबात की तारीख देने और इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात का शेड्यूल जारी करने का कहा जाए। तो ये जानना चाहेंगे कि आइन में क्या है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, जैसे कि इस पे एतराज़ किया गया था जब सदर मुमलिकत ने खत लिखा था और एक काफ़ी बड़ी कंट्रोवर्सी बन गई थी, क्या इलेक्शन की तारीख सदर मुमलिकत को देना होती है या इलेक्शन कमीशन को देना होती है? आइन के तहत कौन सी बात दुरुस्त है? मुल्क भर में इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। काशिफ रफीक से हम दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे, हमारा रब्ता मुनक़ता हो गया है और हम केस की समाअत इस वक्त जारी है। 90 रोज़ में इलेक्शन से मुतालिक दरखास्तों पर समाअत जारी है, जिसमें अभी आधे घंटे का ब्रेक है और ब्रेक के बाद दोबारा से समाअत अब से कुछ ही लम्हों बाद शुरू हो जाएगी। और यहाँ पे हम आपको आगाह करें कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया गया है कि इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे और 90 रोज़ में इलेक्शन से मुतालिक दरखास्तों पर समाअत के दौरान जो समाअत का अहवाल रहा वो भी हमने आप तक पहुंचाया है। और अदालत को बताया गया है इलेक्शन कमीशन के वकील की जानिब से कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी। इलेक्शन की तारीख पर सदर से मशवरा किया गया है, ये चीफ जस्टिस की जानिब से पूछा गया और इलेक्शन कमीशन की जानिब से बताया गया कि नहीं, मशवरा नहीं किया गया, मुशावरत नहीं की गई, जिसके ऊपर सदर से मुशावरत के बगैर तारीख देने पर अदालत की जानिब से इजहार बरहमी भी किया गया और हिदायत की गई कि आज ही मशवरा करें, आज ही मुशावरत करें सदर मुमलिकत से। जिसके बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से अहम इजलास तलब कर लिया गया और इस इजलास में ये फैसला किया गया कि सदर मुमलिकत के साथ आज मुलाकात होगी। इलेक्शन कमीशन का इस वक्त अहम इजलास ख़त्म हो गया है और ज़राए का बताना यह है कि सदर मुमलिकत से सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन मुलाकात करेंगे। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन सदर से आम इंतखाबात की तारीख पर मुशावरत के लिए ऐवान सदर जाएंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा साहब ने इस वक्त हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब वक्त देने के लिए। अभी इलेक्शन कमीशन की जानिब से बिलाखिर तारीख दे दी गई है, आप कितनी बड़ी पेशरफ समझते हैं इस सियासी पूरे माहौल में इलेक्शन कमीशन की जानिब से तारीख देने को? देखिए, ये इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी थी कि वो 90 दिन में इलेक्शन करवाते, उनको यकीनी बनाते। वो नाकाम रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन करवाने में, वो नाकाम रहे हैं और एक आईनी वायलेशन उन्होंने की है। मैं समझता हूँ कि ये जिम्मेदारी सबसे पहले उन पे आयद होती है आइन की वायलेशन की, और फिर उसके बाद जो तहकीकात में नाम सामने आएंगे वो उसके जिम्मेदारान होंगे। तो इसमें मेहरबानी कौन सी है उनकी और पेशरफ्त कौन सी है और कौन सी ये कोई इतनी अहम उन्होंने कामयाबी हासिल कर ली है? ये तो नाकामी है, वो आइन की वायलेशन के मुर्तकिब हुए हैं 90 दिन में इलेक्शन ना करवा के। अच्छा मुर्तज़ा साहब, यकीनन आइन की खिलाफ वर्जी की गई है, 90 दिन में तारीख नहीं दी गई और अभी ये तारीख दी गई है, तो अभी आप क्या समझते हैं कि अब जब ये तारीख बिल आखिर दे दी गई है तो जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, क्या वो इलेक्शन की तारीख आ जाने के बाद कुछ कम हो सकेगा, ख़त्म हो सकेगा? सियासी अदम इस्तेहकाम तो उस वक्त कम होगा जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी करते हुए इलेक्शन की शफाफियत को बरकरार रखेंगे। प्री पोल जो रिगिंग अब तक मैं समझता हूँ हुई है उसको रोकेंगे और आने वाले वक्त में कोई ऐसी जो है जिससे शफाफियत पे उंगली उठे नहीं होगा। इलेक्शन जितने शफाफ होंगे इतना इस्तेहकाम आएगा हमारी पाकिस्तानी सियासत के अंदर। बहुत शुक्रिया हसन मुर्तज़ा साहब हमें वक्त देने के लिए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे। उसमें उनका कहना यह है कि इलेक्शन कमीशन ने इतने दिन तक 90 रोज़ गुजर जाने के बावजूद भी तारीख ना देकर आइन की खिलाफ वर्जी की है और जब तक प्री पोल रिगिंग नहीं रुकेगी, शफाफ इंतखाबात नहीं होंगे इलेक्शन कमीशन की जानिब से, तब तक इसको कुछ बड़ी पेशरफ्त नहीं कहा जा सकता। और ना ही उन्होंने इस सिलसिले में ये कहा है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से पहले ही तारीख दे देनी चाहिए थी
بھی 90 روز کے اندر اندر الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر دینا چاہیے تھا، لیکن اب الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو آج کی سماعت کے دوران آگاہ کیا ہے کہ ملک بھر میں انتخابات 11 فروری کو ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن آج ہی صدر کے ساتھ مشاورت کی ہدایت بھی کی گئی ہے، جس کے بعد صدر مملکت سے آج سیکرٹری الیکشن کمیشن ملاقات کریں گے۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن صدر سے عام انتخابات کی تاریخ پر مشاورت کے لیے ایوان صدر جائیں گے۔ عدالت کی جانب سے ہدایت کی گئی تھی الیکشن کمیشن کو کہ صدر مملکت سے مشاورت کی جائے، اور مشاورت نہ کرنے پر عدالت کی جانب سے اظہار برہمی بھی کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ آج ہی مشاورت کریں، جس کے بعد الیکشن کمیشن نے فوری طور پر اپنا اہم اجلاس ہنگامی طور پر طلب کیا تھا، اور اس اجلاس کے ختم ہونے تک یہ اطلاعات سامنے آئی ہیں کہ صدر مملکت سے سیکرٹری الیکشن کمیشن ملاقات کریں گے۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن صدر سے عام انتخابات کی تاریخ پر مشاورت کے لیے ایوان صدر جائیں گے۔ بتاتے چلیں آپ کو کہ چیف جسٹس کی جانب سے ہدایت دی گئی تھی کہ الیکشن کمیشن آج ہی صدر مملکت سے ملاقات کرے، مشاورت کرے۔ یہ کہا گیا تھا کہ صدر سے مشاورت کے بعد تاریخ دی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ صدر مملکت سے سیکرٹری الیکشن کمیشن ملاقات کریں گے۔ اب یہ طے پایا ہے کہ ایوان صدر جائیں گے سیکرٹری الیکشن کمیشن صدر سے ملاقات کے لیے۔ بتاتے چلیں آپ کو اس حوالے سے کہ ملک بھر میں انتخابات 11 فروری کو ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو آگاہ کر دیا ہے۔ 90 روز میں الیکشن سے متعلق درخواستوں پر سماعت کے دوران الیکشن کمیشن کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ 30 نومبر تک حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گی۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا الیکشن کی تاریخ پر صدر سے مشورہ کیا گیا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ آئین کے تحت تاریخ کا تقرر صدر کرتا ہے۔ چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن کو آج ہی صدر کے ساتھ مشاورت کی ہدایت کی۔ دوران سماعت جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ انتخابات میں التوا کے لیے الیکشن کمیشن سمیت سبھی ذمہ دار ہیں۔ مقررہ مدت کے بعد ہر دن آئینی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ الیکشن کمیشن کس بنیاد پر صدر سے مشاورت سے انکار کر سکتا ہے؟ چیف جسٹس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ صدر نے صرف بتایا ہے کہ 89ویں دن فلاں تاریخ بنتی ہے۔ صدر کی گنتی تو ٹھیک ہے، کیا صدر نے الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ کا موقف غلط ہے، آ کر مشاورت کریں؟ پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ صدر کو انتخابات کی تاریخ دینے، الیکشن کمیشن کو شیڈیول جاری کرنے کا حکم دے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ حکم جاری کرتے ہوئے دیکھتا ہوں کہ عمل نہ ہوا تو کیا کر سکتے ہیں۔ صدر کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ عدالت ایک دن کی تاخیر بھی کیوں درگزر کرے، چاہے کرنے والا کوئی بھی ہو، عدالت کو نظریہ ضرورت کی طرف نہ لے کر جائیں۔ علی ظفر نے جواب دیا کہ اس طرح معاملہ چلتا رہا تو انتخابات نہیں ہو سکیں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت یہ قرار دے کہ صدر نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے۔ چیف جسٹس کی جانب سے سوال کیا گیا کہ کیا عدالت یہ قرار دے کہ صدر نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے؟ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ آئین کی خلاف ورزی صدر کرے یا الیکشن کمیشن، آرٹیکل 6 لگتا ہے صدر انتخابات کی تاریخ دینے کی ذمہ داری ادا کریں۔ الیکشن کمیشن کا صدر کے ساتھ مشاورت سے انکار آئین کی خلاف ورزی ہے، جس کے بعد عدالت کی جانب سے برہمی کا اظہار کیا گیا اور الیکشن کمیشن کو ہدایت کی گئی کہ آج ہی صدر مملکت سے الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے مشاورت کی جائے، جس کے بعد الیکشن کمیشن نے اہم اجلاس بلا لیا، اور اس اہم اجلاس کے بعد یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ آج ہی سیکرٹری الیکشن کمیشن صدر میں انتخابات کے حوالے سے صدر مملکت سے ملاقات کریں گے، اور اس ملاقات میں تاریخ پر مشاورت کی جائے گی، وہ تاریخ جو کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے دی گئی ہے، یعنی کہ 11 فروری 2024 تاریخ دی گئی ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے۔ اس تاریخ پر اب صدر مملکت کے ساتھ مشاورت ہوگی۔ اہم کیس کے سلسلے میں 90 دن میں انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت اس وقت جاری ہے، اور اس سماعت میں کچھ لمحوں بعد دوبارہ شروع ہوگی، کیونکہ ابھی وقفہ لیا گیا ہے آدھے گھنٹے کا۔ اب سے کچھ ہی لمحوں بعد یہ سماعت دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ 11 فروری ڈیٹ دی گئی ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے۔ آگاہ کیا گیا ہے سپریم کورٹ کو کہ انتخابات ملک بھر میں 11 فروری کو ہوں گے۔ آگاہ کرتے چلیں آپ کو کہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے عدالت کو بتایا ہے کہ 30 نومبر تک حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم اس وقت ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں، بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے۔ حافظ صاحب یہ جاننا چاہیں گے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے بالآخر تاریخ دے دی گئی ہے 11 فروری، کیسا دیکھتے ہیں آپ آنے والے الیکشن کو؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کی جو یہ تاریخ دی گئی ہے اس سے ایک اسٹیبلٹی آئے گی سیاسی عدم استحکام میں؟
بھائی دیکھیں الیکشن کمیشن نے تو اپنا اعتبار خود ہی کھویا ہے نا اپنی حرکتوں سے, اور ابھی انہوں نے کہا تھا کہ جنوری کے آخر میں ہوگا, اب 11 فروری دیا ہے. اب بات یہ ہے کہ اس کو یقین ہے اور سپریم کورٹ کو چاہیے کہ اب اس ڈیٹ کو فکس کر کے ان کی مانیٹرنگ کا نظام بنائے تاکہ یہ بھاگ نہ سکیں. الیکشن اب 11 فروری کو ہی ہونا چاہیے. یہ 11 فروری کو کرتے ہیں ہم ویلکم کریں گے, لیکن بات یہ ہے کہ شفاف بھی تو کرائیں, اپنی پسند کا رزلٹ پہلے سے تیار کر دیں اور پھر اس کے بعد الیکشن کرانا شروع کی تیاری ڈیٹ دے دیں. یہ ٹھیک نہیں ہے. پہلی فرصت میں تو چاروں گورنروں کو برطرف ہونا چاہیے, اور وزرائے اعلیٰ جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں خاص طور پر کے پی اور پنجاب میں, وہ تو مخصوص پارٹیوں کو سپورٹ کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان کو برطرف ہونا چاہیے. واقعی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہونی چاہیے تو چاروں گورنر برطرف کیے جائیں, جو وزرائے اعلیٰ پارٹی کے پی ڈی ایم کا تسلسل ہے ان کو برطرف کیا جائے, اور آر اوز اور ڈی آر اوز ہیں ان کو ہونا چاہیے عدلیہ سے, انتظامیہ سے نہیں ہونا چاہیے, اور ووٹر لسٹ درست ہونی چاہیے. بہرحال کراچی کے لوگوں کے ساتھ تو بہت بڑی زیادتی یہ ہوئی ہے کہ ہماری تو گنتی پوری نہیں ہوئی اور ہماری 9-10 قومی اور 17 سیٹیں صوبائی کی کھا گئے یہ ایم کیو ایم, پیپلز پارٹی اور نون لیگ. تو اب اس کے باوجود بھی ظاہر ہے یہ حالات ایسے بنا دیتے ہیں کہ آپ اگر اس پر بات کریں تو کہتے ہیں آپ الیکشن نہیں چاہتے. تو الیکشن 11 فروری کو اب انہوں نے اعلان کر دیا ہے, تو ظاہر ہے ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کیا ہے کہ ہم اس کو یقینی بنانے کے لیے سپریم کورٹ سے کہیں اور شیڈول کا اعلان کیا جائے تاکہ بات پتہ چل جائے کہ واقعتاً اب اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے. اچھا حافظ صاحب, جس طرح پیپلز پارٹی کے بھی کافی تحفظات رہے ہیں اور ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی جانب سے کہا گیا تھا, جیسے ابھی ہم ان کے رہنما حسن مرتضیٰ صاحب سے بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ پری پول ریگنگ بند ہو, شفاف الیکشن ہو, تبھی اس الیکشن کا انعقاد صحیح ثابت ہوگا. آپ کے کیا تحفظات ہیں, آپ کیا کہنا چاہیں گے آنے والے الیکشن کے حوالے سے؟ نہیں, بات تو صحیح ہے کہ پری پول ریگنگ ختم ہو, لیول پلینگ فیلڈ ہو, لیکن یہ کہہ کون رہا ہے؟ یہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے, جو بادشاہ ہے کرپشن کی, جو بادشاہ ہے ریگنگ کی, جس نے ابھی کراچی کا جو الیکشن قبضہ کیا ہے وہ جمہوریت پہ شبخون مار کے اور مینڈیٹ کو قتل کر کے, اور جس طرح سے انہوں نے الیکشن کمیشن کو سینٹر فارورڈ بنا کے وہ الیکشن تو الیکشن کمیشن نے جیتا ہے, کیونکہ پارٹی نے تھوڑی جیتا ہے, یہ قبضہ میئر بنا کے بٹھایا ہوا ہے. تو وہ پیپلز پارٹی لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہی ہے, جس نے سسٹم بنایا ہوا ہے, جس نے زمینوں پہ قبضے کیے ہوئے ہیں. اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر وہ 1 ارب روپے یا 1 کھرب روپے کما رہے تھے تو 10 کروڑ بھی کم نہ ہو, 10% بھی کم نہ ہو, اور اگر وہ کم ہو رہا ہے تو پروفٹ میں لاس ہو رہا ہے. اس طرح کی باتیں پیپلز پارٹی, اور یہ سب فرینڈلی فائر ہیں, یہ جو آپس میں کرتے ہیں یہ سب ایک ہیں, اور یہ سب قومی مجرم ہیں کہ جنہوں نے پاکستان کو لوٹا ہے, اور پھر یہ اس طرح کی نعرے بازی کر کے عوام کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن عوام بیوقوف بن نہیں رہے. اسی لیے تو الیکشن آگے بڑھتا ہے, یا ان کو پتہ چلتا ہے کہ عوام تو کچھ اور چاہتے ہیں, یہ کچھ اور چاہتے ہیں. تو اس لیے ان سب کی باتیں بیکار ہیں. واقعتاً الیکشن کو شفاف ہونے کے لیے پھر نظر آنا چاہیے کہ عدلیہ سے آر او ڈی آر او بنیں گے, اور یہ جو چاروں گورنر ہیں یہ برطرف اگر نہیں ہوتے, اس کا مطلب ہے کہ یہ تو طے شدہ جو فیصلے ہیں وہ پڑھ کے سنانے کے لیے الیکشن کمیشن کام کرے گا. اقدامات نظر آنے چاہیے, شیڈول نظر آنا چاہیے. اچھا حافظ صاحب, پیپلز پارٹی کی جانب سے کافی اعتراضات بھی کیے گئے تھے, تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا تھا, جو فنڈز ترقیاتی فنڈز روکے گئے ہیں اس کے اوپر بھی ان کو کافی تحفظات تھے. لیول پلینگ فیلڈ کی بات تو پیپلز پارٹی کافی ٹائم سے ہی کر رہی ہے. ان کے اعتراضات اور تحفظات کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ کر رہا ہوں کا کون سا فنڈ رکا ہوا ہے؟ سب چل رہا ہے یہاں سندھ میں بھی جو حکومت اس وقت انٹرم سیٹ اپ ہے کیئر ٹیکر, وہ عملاً پیپلز پارٹی کا تسلسل ہے. پیپلز پارٹی کا کوئی کام نہیں رکا ہوا, سارے کام چل رہے ہیں. اور پیپلز پارٹی بس یہ چاہتی ہے کہ وہ جتنا چاہتے ہیں کرپشن کرنا, اور اگر ذرا سے بھی اس میں 19-20 ہو تو انہیں تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو بس وہ یہ ہے مسئلہ ان کا, باقی ان کا سارے دھندے چل رہے ہیں. اور عملاً تو وزیر اعلیٰ صاحب خود بہت شریف النفس آدمی ہے, لیکن عملاً تو پیپلز پارٹی کا دیکھیں نا, میں آپ کو ایک مثال دوں کہ ابھی انہوں نے DDO پاور دی ہیں ٹاؤنز کو, 25 ٹاؤن ہے کراچی میں, 13 ٹاؤن کے لوگوں نے اپنے بجٹ 25 کے 25 سے بھیجے ہوئے ہیں. جماعت اسلامی کے 9 ٹاؤن کے بجٹ پاس نہیں کیے لوکل گورنمنٹ نے, اور 13 پیپلز پارٹی کے ٹاؤن کے پاس کر دیے. تو یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے. تو پیپلز پارٹی تو پوری طرح سے اس کے پاس ہے, زمینوں پہ قبضے ان کے چل رہے ہیں, SBC ان کے پاس ہے, اور اعلانات بہت کیے. ہم نے سنا تھا کہ آرمی چیف نے کہا کہ سسٹم پہ ہاتھ ڈلے گا, ابھی تک تو نہیں ڈلا. تو پھر ہم سمجھیں گے جیسے باجوہ صاحب اعلان کرتے تھے ویسے ابھی اعلان ہو گیا ہے, وہ تو کچھ بھی نہیں رہا. اگر ان وڈیروں اور جاگیرداروں کو جو قبضہ کر رہے ہیں ان کو نہیں پکڑا جا رہا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سب ملے ہوئے. تو سیدھی بات ہے کہ پیپلز پارٹی جو کچھ بھی کہہ رہی ہے وہ ڈرامے بازی ہے, اور وہ آنکھوں میں دھول جھونکنا ہے. یہ نون لیگ, MQM یہ سب ملے ہوئے ہیں, اور یہ چارے مرضی کے نتائج حاصل کریں. حافظ صاحب, آنے والے الیکشنز میں آپ کی جماعت کا مقابلہ کس سے ہوگا؟ پیپلز پارٹی بھی ہے, MQM بھی ہے, نون لیگ بھی ہے, آپ کس سے مقابلہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا ہوگا؟ الحمدللہ جماعت اسلامی
میں ظاہر شہر کا کراچی کا امیر ہوں اور یہاں تمام چیزوں کو دیکھ رہا ہوں. اللہ کا بڑا کرم ہے کہ یہاں لوگوں کی رائے بہت واضح ہے. لوگ جماعت اسلامی کے ساتھ ہیں. لوگ اس پر بہت غصے میں ہیں کہ پیپلز پارٹی نے شبخون مارا ہے. انشاءاللہ اس قومی انتخاب میں لوگ ان سے انتقام لیں گے اور لوگوں کا ووٹ, لوگوں کو یہ بات بھی پتہ چل گئی ہے کہ یہاں مقابلہ ہی پیپلز پارٹی کا جماعت اسلامی سے ہے. اس لیے کہ ایم کیو ایم کو یا کسی اور کو ووٹ دینے کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ گھوم کے پھر پیپلز پارٹی کے پاس چلا جاتا ہے. تو لہٰذا اب لوگوں کا رجحان بلدیہ میں بھی بہت واضح نظر آیا, سب سے زیادہ ووٹ دیا ہمیں, اور اب بھی انشاءاللہ تعالی ہم سب سے زیادہ سیٹیں بھی حاصل کریں گے اور بہت بھرپور طریقے سے ان کا مقابلہ کریں گے. بہت شکریہ. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان ہمیں اپنا وقت دے رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ پہلی فرصت میں چاروں گورنرز کو برطرف کیا جائے, ورنہ اس الیکشن کے حوالے سے ان کے تحفظات ہیں کہ یہاں پر پری پول ریگنگ بھی ہوگی اور شفاف الیکشن نہیں ہو پائیں گے. شفاف الیکشن ہونا سب کا حق ہے. انہوں نے پیپلز پارٹی پر بھی کافی کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہاں ان کو جو اعتراضات حلقہ بندیوں یا ترقیاتی فنڈز کے حوالے سے ہیں تو سب سے زیادہ کرپشن پیپلز پارٹی کی جانب سے کی جاتی ہے. یہ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ کراچی کے لوگوں کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی. ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کا مقابلہ سبھی جانتے ہیں, ایک بالکل واضح چیز ہے کہ ان کا مقابلہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے, کیونکہ ایم کیو ایم کے ساتھ اگر مقابلہ ہوتا ہے ان کو جو ووٹ پڑتے ہیں وہ الٹیمیٹلی پیپلز پارٹی کے کھاتے میں ہی چلے جاتے ہیں. حافظ نعیم الرحمان امیر جماعت اسلامی کراچی نیوز 1 سے گفتگو کر رہے تھے, جس میں ان کا کہنا یہ تھا کہ الیکشن کمیشن کی تاریخ دی جا چکی ہے 11 فروری اور وہ پوری طرح سے تیار ہیں. کراچی کے لوگوں کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے, ان کا کہنا یہ تھا. اور انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ چاروں گورنرز کو ہٹایا جائے, برطرف کیا جائے, ورنہ الیکشن کے شفاف ہونے پر سوالیہ نشان کھڑے ہو سکتے ہیں. اور پری پول ریگنگ کے حوالے سے بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے اور جب تک آئینی طور پر اس کو نہیں دیکھا جائے گا, عدالت کی جانب سے اس کو مانیٹر نہیں کیا جائے گا, تو شفاف الیکشن کا ہونا اور پری پول ریگنگ نہ ہو اس کے اوپر کچھ نہیں کہا جا سکتا. یہ ایک سوالیہ نشان ہی رہے گی. اور حافظ نعیم الرحمان کا یہ بھی کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن نے 90 دن میں انتخابات کروانا نگراں حکومت کی ذمہ داری تھی, لیکن اتنے دن گزر جانے کے بعد اب جا کے تاریخ دی گئی ہے اور یہ ان کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. ان کی جانب سے کہا گیا تھا. انہوں نے پیپلز پارٹی کو بھی بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی خود کرپشن کرتی ہے, خود کرپشن کی بادشاہ ہے اور وہ پری پول ریگنگ کی بات کرتی ہے. ان کا کہنا یہ تھا کہ جب تک گورنرز برطرف, چاروں گورنرز برطرف نہیں ہوں گے, پری پول ریگنگ کا خدشہ رہے گا. بتاتے چلیں آپ کو اس حوالے سے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے 11 فروری انتخابات کی تاریخ دے دی گئی ہے اور اس کے اوپر مختلف آراء سامنے آ رہی ہیں, مختلف قسم کے تجزیے سامنے آ رہے ہیں, مختلف پارٹیز کے لوگ مختلف قسم کی بات کر رہے ہیں اس کے اوپر. اور سابق صوبائی وزیر منظور وسان سے بھی ہم نے بات کی تھی, تو جس پہ ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کو اندازہ تھا کہ الیکشن جنوری 2024 یا فروری 2024 میں ہی ہوں گے. ان کا کہنا یہ تھا کہ جو حالات تھے اس کے حساب سے یہی لگ رہا تھا کہ الیکشن جو ہیں 2023 میں نہیں ہو سکتے. ابرار حسین استوری اس وقت ہمیں پھر سے جوائن کر چکے ہیں. ابرار, یہ آگاہ کیجیے گا, اہم کیس کی سماعت کیا دوبارہ شروع ہو چکی ہے؟ بالکل, سپریم کورٹ میں وقفے کے بعد 90 دن میں انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت دوبارہ شروع ہو چکی ہے اور آج سپریم کورٹ نے وقفے سے پہلے الیکشن کمیشن سے یہ استفسار کیا تھا کہ انتخابات کی تاریخ کے لیے کوئی دن تعین کیا گیا, جس پر 11 فروری کی ڈیٹ کا الیکشن کمیشن کے وکیل کی جانب سے عدالت کو آگاہ کیا گیا تھا, جس پر یہ استفسار کیا گیا عدالت کی جانب سے. خاص طور پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کیا الیکشن کمیشن نے انتخابات کی تاریخ کے تعین اور ڈیٹ کے لیے صدر مملکت سے کوئی مشاورت کی ہے, جس پر الیکشن کمیشن کے وکیل کی جانب سے کہا گیا کہ انہوں نے مشاورت نہیں کی کیونکہ آئینی طور پر وہ اس حوالے سے باؤنڈ نہیں ہیں کہ صدر مملکت سے اس حوالے سے مشاورت کی جائے. تاہم سپریم کورٹ نے کہا کہ اس طرح کی باتوں سے نکلیں اور الیکشن کمیشن سے مشاورت کریں. الیکشن کمیشن کو احکامات دیے کہ وہ صدر مملکت سے اس حوالے سے مشاورت کر کے عدالت کو آگاہ کریں اور ممکن ہو تو آج ہی اس حوالے سے آگاہ کریں. تاہم وقفے کی سماعت کے بعد سپریم کورٹ نے کو الیکشن کمیشن نے یہ آگاہ کر دیا ہے کہ وہ صدر مملکت سے مشاورت کریں گے. عدالت میں یہ بتا دیا گیا الیکشن کمیشن کے وکیل کی جانب سے, جس پر چیف جسٹس کی جانب سے حکم نامہ لکھواتے ہوئے کہا گیا کہ جو تاریخ دی جائے گی اس پر عمل درآمد کرنا ہوگا. سپریم کورٹ بغیر کسی بحث کے انتخابات کا انعقاد چاہتی ہے, جبکہ الیکشن کمیشن کی جانب سے شیڈول دیا گیا ہے اور 29 جنوری تک تمام مراحل مکمل ہو جائیں گے. عوام کی زیادہ سے زیادہ شمولیت کو اتوار تک انتخابات کے انعقاد کا کہا گیا ہے.
عدالت صرف اس مسئلے کا حل چاہتی ہے، تکنیکی پہلو میں الجھنا نہیں چاہتے، جبکہ الیکشن کمیشن نے کہا حلقہ بندیوں کا عمل 30 نومبر کو مکمل ہوگا اور الیکشن کمیشن کے مطابق اس کے بعد الیکشن شیڈول جاری ہو سکتا ہے اور الیکشن کمیشن کے مطابق تمام مشق 29 جنوری تک بروز پیر تک یہ مکمل ہو جائے گی۔ الیکشن کمیشن نے انتخابی عمل میں زیادہ عوامی شرکت کے لیے اتوار کے روز کی تجویز دی ہے۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں اس وقت چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آج کی سماعت کا حکم نامہ لکھوا رہے ہیں۔ جی اچھا ابرار، یہ بھی آگاہ کیجیے گا، کیا عدالت کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے الیکشن کمیشن کو کہ آج ہی تاریخ دی جائے، اور یہ بھی کیا کہا گیا ہے کہ تاریخ تبدیل نہیں کی جائے گی؟ جی بالکل، سپریم کورٹ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن آج ہی صدر مملکت سے مشاورت کرے اور الیکشن کمیشن آئینی بیس میں پڑے بغیر صدر سے مشاورت پر آمادہ کرے، اور صدر جواب دے یا نہ دے آپ نے دستخط ضرور دینا ہے۔ چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا اور کہا کہ چیف جسٹس نے کہ آج ہی صدر سے مشاورت کریں۔ الیکشن کمیشن کو یہ ہدایت جاری کی ہے اور کہا کہ اٹارنی جنرل بھی مشاورت میں آن بورڈ رہیں گے۔ چیف جسٹس کی جانب سے یہ سب کچھ کہا گیا ہے اور پھر اس کے بعد عدالت کی جانب سے آج کی سماعت کا حکم نامہ لکھوایا جا رہا ہے۔ اچھا ابرار، دوران سماعت یہ ریمارکس بھی سامنے آئے تھے کہ صدر کی جانب سے تاریخ نہیں دی گئی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا صدر کے حوالے سے کہ انہوں نے آئینی خلاف ورزی کی ہے۔ یہ بھی کہا تھا کہ جس طرح سے ہم جو ہے آئینی خلاف ورزی کرنے والے کو درگزر نہیں کریں گے چاہے کوئی بھی ہو، تو کیا کسی قسم کی کوئی عدالتی کارروائی صدر مملکت کے خلاف ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، دیکھیں عدالت کی جانب سے یہ ضرور کہا گیا تھا، ہم ایک جملہ یہ کہا گیا کہ ہم ان تمام بحث مباحثے سے ہٹ کر صرف الیکشن کا انعقاد چاہتے ہیں، اور سپریم کورٹ کی جانب سے ابھی جو حکم نامہ لکھا جا رہا ہے اس میں تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو الیکشن کمیشن کو ہدایت دی تھی کہ صدر مملکت سے مشاورت کر کے عدالت کو آگاہ کریں، تو اس حوالے سے عدالت نے اب الیکشن کمیشن کو یہ ہدایت کی ہے کہ کل تک صدر مملکت سے 3 نومبر تک صدر مملکت سے مشاورت کر کے عدالت کو آگاہ کیا جائے۔ تو اس وقت چیف جسٹس آج کی سماعت کا جو مکمل حکم نامہ ہے وہ تحریر کروا رہے ہیں۔ جی چیف جسٹس کی جانب سے آج کی عدالت کا آج کی سماعت کا حکم نامہ تحریر کروایا جا رہا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 29 جنوری تک تمام مسائل الیکشن کے حوالے سے حل ہو جائیں گے، تمام تیاریاں مکمل کر لی جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اب ہم بغیر کسی بحث کے الیکشن کا انعقاد چاہتے ہیں۔ سپریم کورٹ کی ہدایت پر الیکشن کمیشن کا 4 رکنی وفد آج 4 بجے صدر مملکت سے ملاقات کرے گا۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں الیکشن کی تاریخ پر مشاورت ہوگی۔ بتاتے چلیں آپ کو اس حوالے سے کہ الیکشن کمیشن کو ہدایت کی گئی تھی کہ صدر مملکت سے مشاورت کی جائے، جس کے بعد الیکشن کمیشن نے ہنگامی اجلاس بلایا تھا جس میں اہم فیصلے کیے گئے تھے، اور سیکرٹری الیکشن کمیشن کی جانب سے کہا گیا تھا کہ آج ملاقات کی جائے گی صدر مملکت سے تاکہ الیکشن کی تاریخ پہ مشاورت ہو سکے۔ ابرار، آگاہ کیجیے گا اس خبر کی کیا دیگر ڈیٹیلز ہیں؟ احمد نواز ہمارے نمائندہ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ احمد نواز، اجلاس کمیشن کا ختم ہو گیا ہے جس میں کہا گیا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ آج ہی صدر سے 4 رکنی وفد ملاقات کرے گا، کیا دیگر تفصیلات ہیں اس خبر کی؟ جی بالکل، سپریم کورٹ کے حکم کی روشنی میں الیکشن کا جو مختصر اجلاس ہوا اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ سیکرٹری الیکشن کمیشن کے سربراہ جو 4 رکنی وفد ہے یہ صدر مملکت سے ملاقات کرے گا، اور 2 دن ہے، یا آج 4 بجے ملاقات کرے گا جو وقت مل جائے گا، اور یا پھر کل کا کوئی اگر ٹائم ملتا ہے صدر مملکت کی طرف سے تو الیکشن کمیشن حکام کل کرے گا، لیکن زیادہ تر امکان یہی ہے، کبھی امکان ہے کہ آج 4 بجے الیکشن کمیشن کا جو وفد ہے صدر مملکت سے ملاقات کرے گا اور الیکشن شیڈول پر مشاورت کرے گا۔ جی، الیکشن کمیشن شیڈیول پر مشاورت کرے گا اور تاریخ کے حوالے سے بھی مشاورت کی جائے گی، جیسے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے ہدایت کی گئی ہیں۔ جی، سپریم کورٹ کی طرف سے ہدایت کی گئی ہے الیکشن کمیشن کو کہ آج ہی صدر مملکت سے ملاقات کر کے ان سے مشاورت کریں۔ تو الیکشن کمیشن نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا جو 4 رکنی وفد ہے وہ 4 بجے ایوان صدر جائے گا اور صدر مملکت سے انتخابی شیڈول پر مشاورت کرے گا۔ جی، احمد نواز ساتھ ہی موجود رہیے گا، ناظرین کو اپڈیٹ کریں اس حوالے سے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے سپریم کورٹ کو آگاہ کیا گیا ہے کہ الیکشن کا انعقاد 11 فروری کو ہوگا۔
چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے واضح کر دیا ہے کہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہو جانے پر تصور کیا جائے کہ یہ پتھر پر لکیر ہوگی۔ دوران سماعت چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ہم تاریخ بدلنے نہیں دیں گے، ہم اسی تاریخ پر انتخابات کا انعقاد یقینی بنوائیں گے، یہ عدالت اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرائے گی۔ آپ کو آگاہ کرتے چلیں، اہم کیس کی سماعت اس وقت جاری ہے۔ 90 دن میں انتخابات سے متعلق درخواستوں پر سماعت ہو رہی تھی اور اب الیکشن کمیشن کی جانب سے 11 فروری کی تاریخ دی گئی ہے کہ الیکشن کمیشن 11 فروری کو الیکشن کروائے گا۔ اور جب دوران سماعت پوچھا یہ گیا کہ کیا صدر سے مشاورت کی گئی ہے تو الیکشن کمیشن کی جانب سے بتایا گیا کہ صدر سے مشاورت نہیں ہوئی، جس کے اوپر عدالت کی جانب سے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے فوری طور پر صدر سے مشاورت کا کہا گیا ہے۔ ابرار حسین استوری بھی ساتھ موجود ہیں۔ ابرار، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے واضح طور پر کہا ہے کہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہو جانے پر تصور یہ کیا جائے گا کہ پتھر پر لکیر ہوگی، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تاریخ بدلنے نہیں دیں گے۔ دیگر کیا کہنا تھا ان کا؟ چیف جسٹس کی جانب سے آج دوران سماعت یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان ہو جانے پر تصور کیا جائے کہ یہ پتھر پر لکیر ہوگی، ہم تاریخ بدلنے نہیں دیں گے اور ہم اسی تاریخ پر انتخابات کا انعقاد یقینی بنوائیں گے، جبکہ یہ عدالت اپنے فیصلے پر عمل درآمد بھی کروائے گی۔ اور پھر الیکشن کمیشن نے صدر سے مشاورت کے حوالے سے سپریم کورٹ کو آگاہ کر دیا ہے، اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ الیکشن کمیشن آئینی بیس میں پڑے بغیر صدر سے مشاورت پر آمادہ ہے، جبکہ صدر جواب نہ دے یا نہ دے آپ نے دستک ضرور دینا ہے۔ چیف جسٹس کی جانب سے الیکشن کمیشن کو ہدایت کی گئی ہے کہ چیف صدر مملکت سے آج ہی ملاقات کی جائے اور جو انتخابات کی تاریخ ہے اس کا تعین کیا جائے، اور اٹارنی جنرل کو بھی، منصور عثمان ایوان کو بھی اس معاملے پر آن بورڈ رکھا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ عدالت کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو تاریخ دی جائے گی اس پر ہر صورت عمل درآمد ہوگا۔ سپریم کورٹ بغیر کسی بیس کے انتخابات کا انعقاد چاہتی ہے، جبکہ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو شیڈول دیا گیا ہے 29 جنوری تک تمام مراحل مکمل کیے جائیں گے، اور عوام کی زیادہ سے زیادہ شمولیت کے اتوار کے روز انتخابات کے دن کا تعین کیا گیا ہے۔ جبکہ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا کہ عدالت صرف اس مسئلے کا حل چاہتی ہے، تکنیکی پہلو میں الجھنا نہیں چاہتے۔ الیکشن کمیشن نے کہا حلقہ بندیوں کا عمل 30 نومبر کو مکمل ہوگا، اور اس کے بعد 29 جنوری بروز پیر کو الیکشن کمیشن کی تمام مشق بھی مکمل ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس نے کہا کہ سیاسی جماعتوں یا ان کے وکلاء کو صدر سے ملاقات میں من لے جائے، صدر مملکت اور الیکشن کمیشن ملاقات کے لیے اٹارنی جنرل کی خدمات پیش کرے، اور کیس کی مزید سماعت سپریم کورٹ نے کل تک ملتوی کر دی ہے۔ اور چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ صدر کے ملٹری سیکرٹری بھی اس ملاقات میں ہوں گے، جبکہ عدالت چاہتی ہے معاملہ حل ہو، کسی کو کیس کو آگے نہیں چلانا چاہ رہے ہیں۔ مشاورت کے بعد تاریخ کے ساتھ آئیں، ہم حکم نہیں دیں گے، کسی بیس میں نہیں پڑھنا چاہتے ہیں، جو بھی تاریخ اس دن پر ہوگی اس پر تبدیلی نہیں کی جائے گی۔ اور چیف جسٹس نے مزید کہا کہ کسی بھی حالات میں انتخابات تاریخ میں توسیع درخواست نہیں لیں گے، اور صدر اور الیکشن کمیشن کے اختیارات بھی نہیں لے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس نے حکم نامہ لکھواتے ہوئے کہا کہ صدر اور الیکشن کمیشن کے درمیان جو بھی طے ہوا عدالت کو تحریری طور پر آگاہ کیا جائے۔ تحریری طور پر صدر اور الیکشن کمیشن کے دستخط ہونا بھی لازم ہے۔ الیکشن کمشنر اپنے ممبران سے خود مشاورت کرے، جبکہ آج کے عدالتی حکم پر ابھی دستخط کریں گے، اور عدالتی حکم کی تصدیق شدہ نقول صدر، الیکشن کمیشن اور اٹارنی جنرل کو فراہم کرنے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ چیف جسٹس کی جانب سے مزید کہا گیا کہ اپنا پروگرام عوام میں لے کر جائیں، جسے پسند آئے گا ووٹ دیں گے۔ جبکہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ مشاورتی عمل میں اٹارنی جنرل کو آن بورڈ رکھا جائے تو بہتر ہے، تاکہ وہ آپ کو بیٹھ کر جو ہے وہ مشاورت بھی کروائیں گے، اور پھر کل جمعے کے روز تک سپریم کورٹ کو اس حوالے سے آگاہ کیا جائے۔ جی ابرار ساتھی موجود رہیے گا، دیگر تفصیلات بھی ہم آپ سے اس حوالے سے لیتے رہیں گے۔ اس وقت ناظرین کو ایک بار پھر سے آگاہ کریں کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے، تاریخ سپریم کورٹ کو دے دی گئی ہے۔ 11 فروری آگاہ کیا گیا ہے سپریم کورٹ کو کہ 90 روز میں الیکشن سے متعلق درخواستوں پر سماعت ہو رہی تھی، اور اب یہ بتایا گیا ہے کہ 30 نومبر تک حلقہ بندیوں کا کام مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد 11 فروری کو انتخابات ہوں گے۔ آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ 30 نومبر تک حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گی۔ چیف جسٹس نے اس بات پر استفسار کیا ہے کہ کیا الیکشن کی تاریخ پر صدر سے مشورہ کیا گیا۔ جسٹس عطر من اللہ نے بھی اپنے ریمارکس دیے، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ آئین کے تحت تاریخ کا تقرر صدر کرتا ہے۔ چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن کو آج ہی صدر کے ساتھ مشاورت کی ہدایت کی۔
दौरान समाअत जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि इंतखाबात में इल्तवा के लिए इलेक्शन कमीशन समेत सब जिम्मेदार हैं। मुकर्ररा मुद्दत के बाद हर दिन आईनी खिलाफ वर्जी हो रही है। इलेक्शन कमीशन किस बुनियाद पर सदर से मुशावरत से इनकार कर सकता है? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सदर ने सिर्फ बताया है कि 89वें दिन फला तारीख बनती है। सदर की गिनती तो ठीक है, क्या सदर ने इलेक्शन कमीशन को कहा कि आपका मौक़िफ़ गलत है, आकर मुशावरत करें? पीटीआई के वकील ने कहा कि सदर को इंतखाबात की तारीख देने, इलेक्शन कमीशन को शेड्यूल जारी करने का हुक्म दें, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हुक्म जारी करते हुए देखता हूं, अमल ना हुआ तो क्या कर सकते हैं? सदर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हो सकती। जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि अदालत एक दिन की ताखीर भी क्यों दरगुजर करे, चाहे करने वाला कोई भी हो, अदालत को नजरिया जरूरत की तरफ ना लेकर जाएं। अली जफर ने जवाब दिया कि इस तरह मामला चलता रहा तो इंतखाबात नहीं हो सकेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या अदालत ये करार दे कि सदर ने आइन की खिलाफ वर्जी की है? जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आइन की खिलाफ वर्जी सदर करे या इलेक्शन कमीशन, आर्टिकल 6 लगता है। सदर इंतखाबात की तारीख देने की जिम्मेदारी अदा करें। इलेक्शन कमीशन का सदर के साथ मुशावरत से इनकार आइन की खिलाफ वर्जी है। सदर मुमलिकत से इलेक्शन कमीशन को मुशावरत का कहा गया। अदालत की जानिब से हिदायत की गई कि आज ही सदर मुमलिकत से मुशावरत करें, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने अहम इजलास तलब किया और इस अहम इजलास में तय ये पाया कि आज शाम 4 रुकनी वफ़द सदर मुमलिकत से मुलाकात करेगा और इस सिलसिले में मुशावरत की जाएगी। 11 फरवरी की डेट के हवाले से भी मुशावरत की जाएगी। 11 फरवरी की जो डेट दी गई है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, उस पर मुशावरत की जाएगी। और इस वक्त समाअत जारी है। समाअत में वक्फा आया था आधे घंटे का, वक्फे के बाद एक बार फिर से समाअत शुरू हो चुकी है, जिसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हुक्मनामा लिखवा रहे हैं। उन्होंने लिखवाना शुरू कर दिया है। उनका कहना यह है कि बिना बहस के इंतखाबात का इनेकाद होना चाहिए। अदालत चाहती है कि बगैर किसी बहस के इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया जाए। और सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को आज ही इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने का हुक्म किया है। और दौरान समाअत चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने वाज़ेह किया कि इलेक्शन की तारीख का ऐलान हो जाने पर तस्वुर किया जाए कि पत्थर पर लकीर होगी। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने मज़ीद कहा कि हम तारीख बदलने नहीं देंगे, हम इसी तारीख पर इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनवाएंगे। ये अदालत अपने फैसले पर अमल दरामद करवाएगी। समाअत का हुक्मनामा चीफ जस्टिस की जानिब से लिखवाना शुरू किया जा चुका है और चीफ जस्टिस का कहना था कि इलेक्शन कमीशन आज ही इलेक्शन की तारीख दे। उन्होंने ये हुक्म देते हुए कहा कि इलेक्शन की तारीख का आज ही इलेक्शन कमीशन ऐलान करे। सदर मुमलिकत से मुशावरत की हिदायत की, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने अपने इजलास में ये तय किया कि 4 रुकनी वफ़द आज सदर मुमलिकत से मुलाकात करेगा। और समाअत का हुक्मनामा चीफ जस्टिस की जानिब से लिखवाना शुरू कर दिया गया है। चीफ जस्टिस का कहना है कि बिना बहस के इंतखाबात का इनेकाद चाहते हैं। उनका कहना यह था कि 29 जनवरी तक तमाम मसाइल हल हो जाएंगे, जिसके बाद हम चाहते हैं कि जो तारीख दी गई है वो तस्वुर ये किया जाए कि पत्थर पर लकीर होगी। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने मज़ीद ये कहा कि हम तारीख बदलने नहीं देंगे, हम इसी तारीख पर इंतखाबात का इनेकाद यकीन बनाएंगे। ये अदालत अपने फैसले पर अमल दरामद कराएगी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज ही इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने का हुक्म दिया जा चुका है और समाअत का हुक्मनामा लिखवा दिया गया है चीफ जस्टिस की जानिब से, जिसमें ये कहा गया है। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने ये वाज़ेह कर दिया है कि इलेक्शन की तारीख का ऐलान हो जाने पर तस्वुर किया जाए कि ये तारीख पत्थर पर लकीर है, इसे कोई तब्दील नहीं कर सकता। बिना बहस के अदालत चाहती है कि इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया जाए। उनका मजीद कहना था कि हम तारीख बदलने नहीं देंगे, हम इसी तारीख पर इंतखाबात के इनेकाद को यकीनी बनवाएंगे और ये अदालत अपने फैसले पर अमल दरामद करवाएगी। इससे पहले भी अदालत में रिमार्क्स के दौरान जो बात हुई उसमें यही बताया गया कि अदालत अपने फैसले पर तमाम तर सूरत हाल को देखते हुए इनेकाद को यकीनी बनाएगी और अपने फैसले को हर सूरत सही करते हुए इसका अमल करवाएगी। आपको बताते चलें कि दौरान समाअत जस्टिस अतर मिनल्ला ने भी अपने रिमार्क्स देते हुए कहा कि इंतखाबात में इल्तवा के लिए इलेक्शन कमीशन समेत सब जिम्मेदार हैं। मुकर्ररा मुद्दत के बाद हर दिन आईनी खिलाफ वर्जी हो रही है। इलेक्शन कमीशन किस बुनियाद पर सदर से मुशावरत से इनकार कर सकता है? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सदर ने सिर्फ बताया है कि 89वें दिन फला तारीख बनती है।
اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کیا صدر نے الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ کا موقف غلط ہے اور آ کر مشاورت کر لیں؟ آپ کو بتاتے چلیں کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ پی ٹی آئی کے وکیل کی جانب سے کہا گیا تھا کہ وہ عدالت صدر کو انتخابات کی تاریخ دینے کا حکم دے اور الیکشن کمیشن کو شیڈول جاری کرنے کا حکم دے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ حکم جاری کرتے ہوئے دیکھتا ہوں کہ عمل نہ ہوا تو کیا کر سکتے ہیں، صدر کے خلاف کیا کارروائی ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ جسٹس اطہر اللہ نے اپنے ریمارکس دیے کہ عدالت ایک دن کی تاخیر بھی کیوں درگزر کرے، چاہے کرنے والا کوئی بھی ہو، عدالت کو نظریہ ضرورت کی طرف نہ لے کر جائیں۔ علی ظفر نے اس بات پر جواب دیا کہ اس طرح معاملہ چلتا رہا تو انتخابات نہیں ہو سکیں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت یہ قرار دے کہ صدر نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے